आलिका वाबिका। मिर्ज़ा सीनियर ग़ुलाम कादियानी के छोटे फर्जंद के रद्द के ऊपर अभी हम स्ट्रीम कर रहे हैं, तो आप हजरात हमारे साथ होंगे। किसी ने अगर कॉल करनी हो तो कॉल कर सकते हैं। ये मैं लिंक शेयर करने लगा हूँ स्ट्रीम यार्ड का। इस लिंक पर आप क्लिक करके लाइव कॉल अगर करना चाहें तो कर सकते हैं। लिंक पहुँच गया भाई, वेख्यो वेख्यो वेख्यो। हाँ, इस लिंक के ऊपर क्लिक करके कॉल करें और इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी, जो कि मिर्ज़ा जूनियर जेलमी का फर्जंद है, फर्जंद अकबर, उसके रद्द के ऊपर उसके अकायद और नज़रियात का पोस्टमार्टम करने के लिए अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ इंशाअल्लाह ताला। और टिकटॉक के ऊपर भी अगर किसी ने मुकालमा करना हो तो आपको आना पड़ेगा जनाब यूट्यूब के ऊपर। हमारे यूट्यूब का चैनल है ख़त्म नबूवत टाइम्स, अभी उसके ऊपर भी मैं लाइव हूँ। हमारी ट्विटर की जो आईडी है ऑफिशियल मुफ्ती मुबशर शाह, उसके ऊपर भी लाइव हूँ। तो यक वक्त 3 जगह के ऊपर मैं लाइव हूँ। हाफिज़ बुक शॉप, ठीक है जी, गुड वर्क आदिल साहब फरमा रहे हैं। रहमान 34 साहब खैर मुबारक, वालेकुम अस्सलाम। चलो ठीक हो गया। तो दिल जे साहब भी आ गए हैं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आमिर नज़ीर साहब भी आए हैं जी, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया साहिबान। मैं बैठा हूँ भाई, सामने ही हूँ आपके। हमारा ग्रुप है असल में व्हाट्सएप का, और उस ग्रुप का नाम जो है वो नाम तो वैसे बड़ा तकलीफ़ देने वाला है मरज़इयों को, और नाम है ग्रुप का जी मरज़इयां दी लितर परेड। तो 24 घंटे ना टिप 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 कादियानी भी और मरज़ई भी लगे रहते। तो मेरी तो आदत नहीं, वो टिप टिप का जवाब मैं देते ही नहीं हूँ किसी के। 24 घंटे चुप ही नहीं होते, यकीन मानो। इतना मैसेज आता है, इतना मैसेज आता है। तो भाई मैं अभी लाइव हूँ ना, आ जाओ लाइव। जब बात करनी हो ना तो लाइव आया करो, आमने सामने बैठ के बात किया करो। ये टिप टिप के ना कोई फ़ायदे नहीं है। अगर तुम समझते हो कि तुम लोगों का बाबा सच्चा है, कादियानियों का बाबा मिर्ज़ा सीनियर ग़ुलाम कादियानी और मरज़इयों का बाबा मिर्ज़ा जूनियर जेलमी, अगर वो सच्चा है वो आओ ना फिर यार, हमें तबलीग करो, आके आओ सामने आया करो ना यार, डरते क्यों हो? तो किसी ने मूँह च तो नहीं पा लेना, क्यों डरते हो? डरिया ना करो यार, आमने सामने आके गल करे करो। इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली जेलमी के तमाम अकायद और नज़रियात मिर्ज़ा सीनियर ग़ुलाम कादियानी वाले हैं। मेरा एक सवाल है, नहीं मेरा भी एक सवाल है जी भाई जी, नाराज़ ना होया जी यार। हूँ मेरा जो सवाल है वो तेरे बिच ही रह जाना ना। जो भी कादियानी आता है, मरज़ई आता है जी, मेरा एक सवाल है, इंज ना करया करो यार, अगले बंदे का भी तो सवाल सुन लिया करो। इतनी हिम्मत तो पैदा करो ना अपने अंदर। अगले बंदे का सवाल सुनते ही नहीं हो, मेरा ये सवाल है चंगा काम है यार।
ਇੰਝ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਮੁਸਤਫਾ वानी, कितना झूठ बोलता हो, लानतुल्लाह अल काज़िबीन, शर्म आनी चाहिए। तुम यार बड़ी मुश्किल पढ़िया यार। देखो उन्हें अपनी बस कादियानी ने ना अपनी नप के रखी है, अगले दिन ही सुनते हैं। अगले दिन सुन लिया करो यार, उन्हें पढ़े ही नहीं जाता मैसेज थोड़ा अन्नी दिओ सामने आ जाओ, नकाल कर लिया करो। मैं लाइव बैठा यार, कॉल कर लो वाला, वो तो टिप टिप लगा ही करन किंज दे हो तुसी जो ये कॉल करना यार, वो तेरा मैसेज ही नहीं मेरा पुत्र मैनू समझ आता पाया, मैं अगू जवाब की देना। करो ना कॉल, की हो गया हूँ? आ जाओ वानी साहब, आ जाओ। पी पी पाक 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 साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। आबिद नायब साहब आ गए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आबिद नायब साहब माइक म्यूट है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह साहब क्या हाल चाल है आपका? जी अल्लाह का शुक्र है जी। आबिद भाई आप शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ईद उल अज़हा मुबारक है जी। जी खैर मुबारक जी, आपको भी ईद मुबारक हो। जी शाह जी, हम इंतज़ार कर रहे हैं। अगर इंतज़ार मैं भी इंतज़ार जी बैठा हूँ, हालांकि आज ईद का दिन है, यकीन जानो बकरे बकरे खान का दिन है। मैं इतने बैठा देख लो। अभी 4 बकरों को अब बुलाया था, लेकिन मैं जब आया हूँ ना ये लाइव, तो आप ही ग्रुप में ही थे, ग्रुप में ही थे ना, लितरपेट ग्रुप में। तो टिप टिप लगे थे कि नहीं ये मरज़ई सुबह के? बिल्कुल लगे थे। ऐसे ही है ना, बिल्कुल आप गवाह हैं इस चीज़ के। मैं आया हूँ लाइव, मैंने कहा जी लाइव आ जाओ, तो उन्होंने बोलतियां ही बंद हो गई, नस भज गए पता नहीं कितने। यार वो की हो गया? तो सब लोग गए। आज से नहीं वो लगे हुए, वो 3 दिन से लगे हुए हैं कि लाइव आ जाएं, लाइव आ जाएं, हमें टाइम दे दें थोड़ा सा। लेकिन अभी तकरीबन 11:09 पे। अच्छा यार एक मिनट आबिद भाई, एक मिनट इन्हों की भी सुन लो, इन्होंने खप अलग ही पाई होंगी है टिकटॉक वाले ने। मेरा एक सवाल है, मेरा एक छोटा जहा सवाल है, एक छोटा जहा एक मीडियम तो एक मिनी मेरा क्वेश्चन है, जिमें मिनी खुदा इन्होंने बनाया ना, सवालों सवाल। तो मैं कहना पाया जो मेरा सवाल है उन्हें वह जवाब कितों लभना, वो कोई नहीं। अपने सवाल कादियानियां ने तो मरदाइयां ने, वो टिप टिप लगे जे हल सवालों सवाल कर छड़े। तो थोड़ी तो नहीं मैं सुननी, करी जाओ, नप के रखो टिप टिप। शाह जी मेरी आवाज उधर जा रही है टिकटॉक? हाँ जा रही है टिकटॉक वाली बात। ओ मरज़इयो, ओ कादियानियो, ਉਹ ਦਾਅਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਦੀਨ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਕਿੰਨੇ ਦੇਣੇ ਨੇ ਓਏ? ਉਹ ਟਿਪ ਟਿਪ ਛੱਡੋ, ਲਾਈਵ ਆਓ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰੋ। ਨਹੀਂ ਹੈਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਕਿੰਨੇ ਦੇਣੇ ਨੇ? ਸਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਕਿੰਨੇ ਦੇਣੇ ਨੇ? ਗੱਲ ਤੇ ਇਹ ਵੇ ਨਾ ਜੀ, ਦੀਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਡ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਸਿਆਰੇ ਲੱਗਾ ਰਹਿਣਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਰਹੀਏ, ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਹੁਣ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰਲ ਕੇ ਦੇਣ ਲੱਗਾ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਨਾ ਜੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਨੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਇਹਨਾਂ ਦੇ। ਜਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਠਹਿਰਿਆ ਜਾ, ਮੈਂ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਲਵਾਂ, ਜਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਰੁਕ ਜਾਏ ਜੀ, ਰੁਕ ਜਾਏ, ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਲਵਾਂ ਜਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ। ਆ ਜਾਓ ਕਰੋ ਸਵਾਲ ਕਰੋ, ਟਿਪ ਟਿਪ ਕਰੋ ਜਰਾ।
करो करो करो, शाबाश शाबाश भाई शाबाश, जीते रहो, खा दिया नहीं उम्र दैयो। जी आबे दे नाल साहब तुसी जारी रखो ना यार, तुसी भी चुप हो गए हो। माइक म्यूट हटाया। जी शाह जी। मैं क्या तो तुसी मैं ते ये गल पूछ रहा जारी हूँ, इन रखो। सारे ए कादियानियों जिन्ना मरज़इयों तक से कोई कि सारे कादियानी सवालों ना के आए जवाब या कोई मरदई ना आए तो गल करन दा मज़ा ही नहीं आना यार। किहदे नाल असीं गल करिए, केड़ी गल करिए, दसो तो सही। कोई आएगा, कोई हैरत है। सवाल करेगा, लाइव आके सवाल करना यार। ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜੇ ਇੱਥੇ ਲਾਈਵ ਆਇਆ ਕਰੋ ਸਾਹਮਣੇ, ਆਮਨੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਜੇ ਸੁਣਨੀ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੇ ਚ ਰੱਖਿਆ। ਇੱਥੇ YouTube ਤੇ ਆਓ, ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਓ, ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ। ਇੱਥੇ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਟਿਪ ਟਿਪ ਕਰ ਲਓ, ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਜੇ ਲੱਭਣਾ। ਫਿਰ ਨਾ ਕਿਹਾ ਜੇ ਸਾਡੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣੇ। ਜੇ ਪੁੱਤਰ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਕਰਨੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਨੇ ਨੇ। ਇਹ ਕੰਮ ਛੱਡ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ। ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ। ਇਹ ਚੰਗਾ ਤੁਸੀਂ ਆਰੇ ਲਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਆਬੇ ਸਾਹਿਬ। ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ। हैरत होंदी है इन्हां दी सोच दे उत्ते, कैसे कैसे सवाल इन्होंने जनाब बनाए हुए हैं। जो साढ़े सवालों के जवाब ने वो किन्ने देने ने। अगर असं तुहानू समझाते रहिए कि दीन इस तरह नहीं, इस तरह बात देखिए आबे साहब, मेरा एक सवाल है कि यही है, दुनिया का हर कादियानी वो आपसे यही कहेगा, यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, ट्विटर के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर, जौन सा भी प्लेटफॉर्म उठा के देख लो, व्हाट्सएप के ऊपर, मोबाइल पहले होंदा सी, पहले मोबाइल मैसेज होंदे सन, ਉਹ ਮੈਸੇਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਵਾਲ। ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਅਰਸੇ ਦੇ ਲੱਗੇ ਜਦੋਂ ਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਆਇਆ ਨਾ, ਇਹ ਪਾਲ ਟਾਕ ਦੇ ਦੌਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੇਂਦਾ 25 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਮੈਂ ਵੇਖਣਾ ਪਿਆ। ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ, ਉਹ ਵੀ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਰਹਿ ਗਏ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਕਿੱਥੋਂ ਮਿਲਨੇ ਨੇ। ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ। हाफिज बुक शाप साहब आए, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम। माशाल्लाह प्यारा बेटा, क्या हाल है? क्या हाल है? जी ठीक ठाक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। बेटा जी, बेटे मेरे का क्या हाल है जी? प्यारे प्यारे बेटे। ठीक हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह। आप सुनाए सही जी अल्हम्दुलिल्लाह। बेटे का नाम क्या है? उबैद रजा। उबैद रजा, माशाल्लाह। रजा का गुलाम जी, रजा का गुलाम, गुलामे रजा, उबैद रजा। अच्छा माशाल्लाह हाफिज साहब, ਇਹ ਵੀ ਤਰੀਕਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾਉਣਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਜੰਗ ਲੜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਵਾਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਅਕਾਇਦ ਔਰ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਦੀ ਇਹ ਜੰਗ ਹੈ, ਨਜ਼ਰੀਆਤੀ ਜੰਗ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਰਬੀਅਤ ਅਸੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈ। शाबाश, मैनू बड़ा मज़ा आया। वेखो ना, बेटी भी प्यारी सी, बेटी भी आ गई है माशाल्लाह, मेरी प्यारी बेटी। वालेकुम सलाम। मुन्नी मुन्नी, मेरी मुन्नी बेटी का क्या हाल है? बेटी मेरी का नाम क्या है? नाम बताइए अपना। नूरे फातिमा, माशाल्लाह बेटा जान माशाल्लाह। हज़रत फातिमा
رضی اللہ عنہ میری آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہیں جو کہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں. تو بے شک بے شک نور فاطمہ ماشاء اللہ ان کا نور حضرت فاطمہ تو زہرا خاتون جنت رضی اللہ عنہا و سلام اللہ علیہا کا نور. ماشاء بے اللہ شک ماشاء اللہ. صحیح ہے صحیح ہے صحیح ہے بالکل ٹھیک ہوا. مزہ آ گیا مجھے. بچوں کی تبلیغ کریں ان کو جو پھر یہ والدین کو کرتے دیکھتے ہیں تو بچوں کو کے اندر وہ پھر وہی چیزیں ٹرانسفر ہوتی ہیں. بالکل بہت اچھا انشاءاللہ. بہت اچھا. ان کو بتائیں. اچھا جی پھر جاری رکھیں آپ گفتگو جاری رکھیں. میں ذرا ٹک ٹاک کرتے سوالوں کے جواب دے دوں ذرا. میں بلاک کرنا پیا پتر تھانوں. میں سوالوں کے جواب یہاں دے دوں ذرا. اچھا جی اچھا جی کنے سوال آئے نے پھر؟ ہاں ہاں ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. لو جی ایک بندے میں سوال کا جواب دے دوں ذرا. چلو جی جاؤ تے پچھواڑے تے پتر میں لڑ پھیر کے نا تھوڑا یہاں ذرا میں کھڈن لگا گا. ایک منٹ ٹھہر جائے. چلو تھی بھی جاؤ جی. یونس صاحب کی نا ہے یونگا یانگا کی نا ہے وہ دندیاں ہی کھڈی جاتے ہو گے جدوں کا میں وہنا پہ. دندیاں تو علاوہ کوئی کام نہیں تمہوں ہے. دندیاں کٹتے جائے بلے نہ کدی لا رہے تھے بھائی. اچھا چلو ٹھیک ہے. انہیں 3-4 بندیاں کے سوالوں کے جواب دے چڑے. اچھا لائیو آؤ لائیو میرا پتر لائیو آؤ سامنے آیا کرو. ہاں وہ کہ مر گئے ہو مرزائیو کا دیا نہیں ہو کتنے ٹر گئے ہو. آؤ نا سامنے سپ سموت آ جائے پہ آؤ نا ایک لنک تے آؤ سٹریم یارڈ. اچھا جی آپ صاحب کوئی بات سنائیے. ناشی سنائیں ناشی سنائیں باقی آپ کو سنائیں. یہ بیٹا نہ سنائے گا. صلی ماشاء اللہ اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے ان کا منگتا وہ جو منگتا نہیں ہونے
मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे जुर्मों मेरे जुर्मों मेरे जुर्मों Patama शान नहीं होने देते का मंगता वो जो जो मंगता नहीं होने देते आपका टाइम बहुत कीमती है बस हमने यही याद माशाल्लाह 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 सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बस यही है, हमने नात ही पढ़ते गुजार देनी है ज़िंदगी पूरी बस। हाँ, हमारी नस्लें भी जो है ना वो हजूर की नात ही पढ़ते रहेंगे बस। हाँ, हमारा और कोई काम ही नहीं है, बस यही है हजूर जी आपकी नात ही पढ़नी है, बेशक हमें और कुछ आते ही नहीं है, बेशक हमें सिर्फ सरकार की नात आती है बस। बेशक ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਸੜਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸੜੇ, ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਸੜੇ। ਗਟਰ 'ਚ ਵੜਨਾ ਉਹ ਗੁਬੜੇ ਜਾ ਕੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੜਦਾ ਉਹ ਸੜੇ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਸਾੜਾਂਗੇ। इंशाल्लाह ठीक है सरकार अस्सलाम वालेकुम ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ हम बैठ के नीचे सुनते ਜੀ ਜਜ਼ਾਕ ਜੀ ਆਬਿਦ ਭਾਈ ਫਿਰ ਕੋਈ ਮੁਰਗਾ ਲੱਭਾ ਜੇ ਕੋਈ, ਹੁਣ ਕਿਹਨੂੰ ਲਿੱਤਰ ਫੇਰੀਏ ਕੋਈ। जी शाह जी मुर्गे का मैसेज आया है वॉइस के अंदर मैसेज आया है मैं चाहना वा कि मैं लाइव स्ट्रीम के अंदर वो मैसेज सुनावा उसकी आडियो ਜੀ ਜੀ ਸੁਣਾਓ ਜੀ ਸੁਣਾਓ। जिन्हों जी कह रहे हैं जी सुनो ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਘੱਟ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਉੱਚੀ ਕਰੋ, ਕੱਖ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਓਏ ਆਪੇ ਤਾਂ ਬਈ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਐਵੇਂ ਹੀ। ਹੈਲੋ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਪਏ? जी शाह जी आवाज़ नहीं आ रही ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ, ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ। शाह जी वो कह रहा है कि हमने आपके सवालों का जवाब नहीं देने आना हमने आपसे सवाल करने ਔਰ ਨਹੀਂ आना ਨਹੀਂ है। ਉਹ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਛੱਡੋ। हाँ। ਉਹ ਇੰਜ ਹੀ ਕਰਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਹੈ? ਓਰਲ ਸੈਕਸ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਭਾਈਓ, ਤੇ ਤਰੀਕਾ ਤਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੇ। ਜਾਇਜ਼ ਕਰਤੇ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਉਹ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਤਾਂ ਕੁਝ ਦੱਸੋ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਕਿੰਜ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਲੇਟ ਕੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਕਰਨਾ ਜੇ? ਤੇ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਤਾਂ ਕੁਝ ਸਮਝਾਓ ਨਾ ਯਾਰ ਕੋਈ। ਜਾਇਜ਼ से हो गया ना जी, ओरल सेक्स जायज़ है भाइयों। ਹੁਣ ਉਹ ਕਿਹਨੂੰ ਪੁੱਛੀਏ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ? ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਫਤਵਾ ਆ ਗਿਆ ਸਾਹਮਣੇ, ਮਰਜ਼ਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ 4 ਸ਼ੋਹਰ ਮਿਲਣੇ ਨੇ,
ਤੇ ਉਹ ਮਿਨੀ ਖੁਦਾ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ 60 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਤੇ ਹੋ ਤੇ ਮਿਨੀ ਖੁਦਾ ਫਿਰ ਬਣਾ ਦੇਵਾਂਗਾ ਤੇ ਕੁਨ ਫਯਕੂਨ ਦੀ ਸਲਾਹੀਅਤ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ ਜੀ? ਜਵਾਬ ਵੀ ਤੇ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾਹ ਨਕਲੇ ਕੁਫਰ ਨਾ ਬਾਸ਼ਦ, ਉਹਨੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ। ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਚਿੱਟੀ ਪੱਗ ਬੰਦਾ ਤੇ ਚਿੱਟੀ ਉਹਦੀ ਦਾੜੀ ਹੈ ਤੇ ਚਿੱਟੇ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਸਾਨੂੰ ਕੌਣ ਦੇਵੇਗਾ ਜੀ? ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭਣੇ ਨੇ ਜਵਾਬ? ਹੈ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਵਾਲਾਤ ਨੇ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਡੇ सवाल ने। हाँ, ये जो जज हैं ये खुदा की कुर्सी पर बैठे हैं। कुर्सी जो वो आयतल कुर्सी के अंदर है ना, कुर्सी जो समावाती वालर्द, उसकी कुर्सी ज़मीनों व आसमान को मोहित है। तो मिर्ज़ा जूनियर जैनवी कहते हैं दुनिया की कुर्सी जो है ना, दुनिया की कुर्सी एक दो कुर्सी हैं, एक आसमानों में कुर्सी है अल्लाह की और एक दुनिया के अंदर कुर्सी है। तो आसमानों की कुर्सी के ऊपर तो इस्तवा अला लर्श वो कहता है तो वो वहाँ पे वो खुद बैठा हुआ है, लेकिन दुनिया की कुर्सी के अंदर वो जज जो है ना, जज अदालतों के अंदर, वो खुदा की कुर्सी के ऊपर बैठे हुए हैं। चलो सानू साढ़े सवालों के जवाब कितों लभने ने? इसलिए तो डर रहे हैं शाह जी कि अम्मी भारतीय मुनाजरे से डर रहे हैं, इसीलिए लिंक में एक दोस्त आए ने जी, एक मिनट जरा। हसनैन साहब, हेलो कौन जनाब? हसनैन साहब। मुफ्ती साहब खैरियत से? आप ठीक हैं जी? अल्लाह का शुक्र है जी। जी सर, आपकी वो लाइव स्ट्रीम का आया हुआ था, मैंने कहा ज्वाइन करूं। माशाल्लाह आज दुआ का भी दिन है, आप दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह सलामतियाँ था फरमाए। मिर्ज़ा सीनियर और मिर्ज़ा जूनियर जेलमी को क्या समझते हैं आप? काफिर हैं जनाब, काफिर हैं। यूँ समझिए कि गुलाम कादियानी का जो अपग्रेडेड वर्जन जो है ये मिर्ज़ा इंजीनियर साहब। हाँ बिल्कुल है, ठीक। हाँ सही वो हो। जो उसने मिस्टेक करके रखी हुई थी, मतलब वो जो गुलाम कादियानी ने जो उस दौर के हिसाब से लोगों को बेवकूफ़ बनाने के जो तरीके अपनाए हुए थे, उसने उनको डिजिटलाइज कर दिया है ये मिर्ज़ा मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने। और जो मिस्टेक उसकी थी, अब उसको गुलाम कादियानी के दौर में तो फितने शायद थोड़े कम थे, फैलाने में उसको थोड़ी मुश्किल होती होगी, मगर इसके पास जो है ना ये सोशल मीडिया यूज़ कर रहा है और दूसरी चीज़ें भी यूज़ कर रहा है। अब दूसरे इसको इसकी हिमायत ही बहुत है। अच्छा ये अलग-अलग कारी वर्जन्स हैं जनाब। कारी सलीम चिश्ती साहब कॉल कर रहे हैं, डिवाइस इज नॉट कनेक्टेड आ रहा है जी। कॉल कट के दोबारा कॉल करिए, माइक और कैमरे को अलाउ करें तो फिर आप कॉल में शामिल हो सकेंगे। जी हसनैन साहब। बस मुफ्ती साहब ये इन सब के अपडेट ही, जब फितनों का दौर है, अब हर ज़माने के फितने हैं, बस ये चले आ रहे हैं लोग तो। बस ये ना वो एक दज्जाल का जो फितना आना है उसके लिए सब ये सारे ये जितने भी बद मज़हब होंगे जिनका अकीदे कमज़ोर होंगे वो तो मतलब जिस तरह मुल्हिद हैं वो तो कहते हैं हमें तो जब तक कोई चीज़ दिखे ही नहीं हम मानते ही नहीं है। तो वो जब दज्जाल आएगा कहेगा हाँ मैं खुदा हूँ मुझे देखो मुझे मानो, तो बस ये सब उसकी तरफ दौड़े चले जा रहे हैं। तो बस अल्लाह ताला इस्तिकामत दे, तो जो हक को पहचानने वाला जो है ना अल्लाह ताला दिल रखे लोगों का। वो अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है ना आंखें अंधी नहीं है, लोगों के दिल अंधे हैं। भाई इनके दिल रोशन हो जाए तो फिर तो बस अल्लाह ताला आसानी फरमाए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी काशिफ चौधरी आए हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अमीर हमजा आए हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। अमीर हमजा साहब माइक म्यूट हटाइएगा, बोलिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आवाज़ आ रही है मेरी? हाँ जी आ रही है, हल्की आवाज़। मैं रिफ्रेश करके दोबारा आता हूँ, मुझे लगता है थोड़ा नेट का इशू चल रहा है, जी, मैं ठीक दोबारा है। आता हूँ एक मिनट। अच्छा जी, ये देखिएगा
मैं इसीलिए कहता हूँ मुझे इस्लाम की जो सबसे पसंदीदा चीज़ है ना, अकीदा तौहीद के बाद अकीदा तौहीद सबसे पसंदीदा। दूसरी चीज़ सेक्स डिसिप्लिन मुझे इस्लाम का सबसे ज़्यादा पसंद है। दूसरी चीज़ सेक्स डिसिप्लिन मुझे इस्लाम का सबसे ज़्यादा पसंद है। दूसरी चीज़ सेक्स डिसिप्लिन मुझे इस्लाम का सबसे ज़्यादा पसंद है। माइक म्यूट करें यार, अपने बहुत शोर आ रहा है यार, किसका माइक ओपन है? अच्छा जी, तौहीद के बाद सेक्स डिसिप्लिन आ गया जी। हालांकि तौहीद के बाद रिसालत का नंबर है, ठीक है, ये नोट रखिएगा। ये ऑडियो, ये इसकी वीडियो सुनिए। मैं शायद कोई ऐसी बातें करूं जो भी मजहबी लोगों को बुरी भी लगे। देखिए इस्लाम ये जो कहते हैं ना जी सेक्स की एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, सर इस्लाम में तो सेक्स की एजुकेशन है। मैं ये नहीं कहता कि आप 2 या 3 साल के बच्चे को सेक्स सिखाना शुरू कर दें। हमारे 14-15 साल के बच्चे क्या सेक्स के मामले में एजुकेटेड होते हैं? यानी बच्चियों को तो 10 साल की हो जाए तो फौरन एजुकेट करें। ओए सुनो, नेड़े होए मरदइयो, आओ भाई। आंदा मैं ऐ नहीं कहता कि 3-4 साल चीज सैक्स इन्हों सिखा दिओ। हाँ, कम अज कम कुड़ी जो 10 कुछ साल की हो जाए ना तो उन्होंने सैक्स सिखाया करो। ते बच्चा जो 13-14 साल का हो तो उन्होंने सैक्स सिखाओ भाई। हाँ, अगे सुनिया जी जरा। होता क्या है, ये बच्चियां स्कूलों में पढ़ती हैं, स्कूल में पीरियड्स आ जाते हैं तो बच्ची तो परेशान हो जाती है ना, वो पूरे कपड़े भर जाते हैं खून से, बच्चों के बैग के। ओए तेरी खैर बल्ले भाई, ला लो लितर, ला लो लितर से पा लो लम्बे। अगे सुनिया जी जरा। अंदर आप रुमाल या इस तरीके से, अब तो खैर लेटेस्ट मामलात हो लख दी लान फड़ाइयो लितर जरा है। अब तो रुमाल तो अज वो अगे जाके ना, अगे जाके अपनी कुड़ी दे और रुमाल रखन दे तरीके दसदा जे पिया कि मेरी कुड़ी भी हुण 10 साल दी हो गई जे ते ਉਹਨੂੰ ਸੈਕਸ ਉਹ ਸਿਖਾਏਗਾ। ਉਹ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿ ਭਾਈ ਫਿਰ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇੰਜ ਖੂਨ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਭਰ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਇੰਜ ਫਿਰ जनाब रुमाल रखिया तो फिर इंज करके देखो लख दी लानत है भाई। ये चीज़ें ये ओपन सारे आम बताने वाली हैं, ये चीज़ें डिस्कस करने वाली हैं। असी बयान करिए तो मौलवी साहब तुसी देखो किंज दी जुबान इस्तेमाल करते हो, गंदियां गल्लां करते हैं मौलवी साहब हैं। तो वो जेड़े अली भाई जड़ियाँ करता है पिया तो वो तुसी नहीं, वो तो नज़र नहीं आता है। ओए उम्र तैयो जरा सुनिया जे अगे यार कोई मोडीरेटर बैठा है यार, तो यह जोड़े आते हैं ना पे कन टुटा टाइप कादियानी ते मरदई, इन्हों म्यूट नहीं करना, ब्लॉक करना है, ब्लॉक। मोडीरेटर कोई है टिकटाक के उत्ते काशफ जी मैं जाता हूँ उस्ताद जी, उत्थे जा ते कमेंटा से नज़र रखा जे ब्लॉक करना है, म्यूट बाद चू करना है। ठीक हो गया, सुन लिया जे, सुनिया जे। हाँ चलो कमेंटा ने मेरी कोनी जे नज़र है, आप ही हैंडल कर लिया जे। अगे सुनो भाई, अगे की बकवास करता है। हो गया पैड्स आ गए और उनके पैड्स उनके 1 या 2 पैड रख के बच्चियों के, और उनको पहले एजुकेट कर दें कि अगर ऐसा मामला हो तो परेशान नहीं होना। चारी बच्चियों के ऊपर क्या गुजरती है कि जब उनके साथ पहली दफा होता तो कितना तमाशा लगा था, और फिर वो अपनी सहेलियों का भी सुनाएंगी फलानी के साथ ये हुआ ये हुआ ये हुआ, और ऐसा तमाशा खड़ा हो जाता है। और लड़के भी इसी तरीके से अगे सुनिया जे होना मरते क्यों डरे हो। मेरी माशाल्लाह बड़ी बच्ची ऑलमोस्ट 12 साल 13 साल की, तो मेरी वाइफ ने उसको इस हवाले से एजुकेट, क्योंकि 12-13 साल की बेटी ਇਹਦੀ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਸ਼ਲਵਾਰ
ਖੂਨ ਨਾਲ ਰੰਗੀਨ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਹੁਣ ਦੱਸਣ ਦਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰਾ, आ जाओ भाई, आ जाओ एकेडमी में, आ जाओ भाई, नेड़े नेड़े हो जाओ भाई, आ जाओ। कि वो मतलब वो आके वो ज़ाहिर मुझसे तो नहीं डिस्कस करती, तो उसने अपनी मामा से डिस्कस किया कि आज इस तरह एक बच्ची के साथ हो गया, आज इसके साथ हो गया। तो वो बच्ची फिर पूरे पूरे दिन रोती रहती हैं, उनको तो पता ही नहीं कि ये मामलात हो गए। तो वो फिर उसने उसको एजुकेट सारा कुछ सिलसिला। फिर मिसों ने भी कहा जी मतलब अंडरवेयर यूज करें। सेक्स की तालीम इस एज के बाद तो देनी है ना आपने। मैंने एक प्लान बनाया हुआ है, अब अल्लाह करे वो कभी दिन है। मैंने एक प्लान किया था अल्लाह भाई, मजा आ गया भाई, आज तो मजा आ गया भाई, ईद डबल ईद हो गई है। प्लान बनाया है उसने। ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਪਲਾਨ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਪੁੱਤਰ, 14 ਸਾਲ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਹੁਣ, ਬਲਕਿ ਇਹ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਹੈ ਵੀ ਕੋਈ 4 5 6 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਹੋ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ 6 ਸਾਲ ਪਲੱਸ ਕਰੋ ਭਾਈ, ਕਿੰਨੇ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਜਮਾ ਤਕਸੀਮ ਜ਼ਰਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ। ਆਬਦ ਨੈ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰਾ, ਆਬਦ ਨੈ ਸਾਹਿਬ 6 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਅਗਰ ਇਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਹੋਏ ਤੇ ਕੁੜੀ ਇਹਦੀ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਦੀ ਹੋ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ? 16 ਸਾਲ ਦੀ। ਉਹ ਨਹੀਂ, ਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗ ਹੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ? ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਪਏ? ਇੰਝ ਨਾ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ 1 ਸਾਲ ਘਟਾਉਂਦੇ ਹੋ ਪਏ। ਹਾਂ 11 ਤੇ 17 ਨਹੀਂ 13 ਦੀ ਸੀ ਨਾ ਉਦੋਂ, ਤੇ 6 ਵਿੱਚ ਪਲੱਸ ਕਰੋ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ? 19 ਭਾਈ, 19 ਸਾਲ। 19 ਸਾਲ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਭੁਲਾ ਛੱਡੀ, ਤਕਸੀਮ ਜਮਾ ਤਕਸੀਮ। ਇੰਝ ਨਾ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਅਕੈਡਮੀ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਰੂੰਡਾ ਬਣਾ ਛੜਿਆ ਕਿਉਂ ਜੀ? ਕਾਰੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜੋ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਥੋੜਾ ਮੀਟਰ ਘੁੰਮ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਮੀਟਰ ਘੁੰਮਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब, मैं सबसे पहले एक बात करना चाहूँगा, और वो ये है, मेरी बात गौर से सुने, और वो ये है कि अगर मदारिस के अंदर फ़िक़ही मसाइल के ऊपर गुफ्तगू की जाए, या हिदाया वगैरह के अंदर जो फ़िक़ही मसाइल होते हैं उन पे जब उलमा की गुफ्तगू होती है तो ये कहते हैं जी देखो इन्होंने किस तरह की बातें लिखी हुई हैं, ये किया हुआ है, वो किया हुआ है। अब ख़ुद अपनी बेटी के मसाइल जो है वो अकेडमी में बैठ के बता रहा है, बंदा इनसे ये पूछे कि अब इस तरह के मसाइल या इस तरह की बातें महफिल में बैठ के करने की क्या ज़रूरत है? ਨਹੀਂ ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਇਹ ਬਾਤਾਂ ਨਾ ਹੁਣ ਤੇ ਅਕੈਡਮੀ 'ਚ ਜਾਏ ਕਿਹੜਾ? ਉਹ ਇਹਦੀ ਕੁੜੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਸੁਣਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। फुकहा बात सुने, ਨਹੀਂ फुकहा ਕਾਰੀ के ऊपर ਸਾਹਿਬ, ज़ुबान ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਵਾਪਸ ਲਵੋ, ਆਪਣੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਵਾਪਸ ਲਵੋ, ਇਹ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਉਹ ਅਕੈਡਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਹੀ ਤੇ ਸੁਣਨ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਾਂ ਭਾਈ ਫਿਰ ਅੱਜ ਫਿਰ ਕੁੜੀ ਦੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਗਿੱਲੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਉਹ ਫਿਰ ਦੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਅਜੇ ਦਿਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਗਿੱਲੀ ਹੁੰਦੀ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਉਹ ਫਿਰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਸਵਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰਚੀ ਭੇਜਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਫਿਰ ਰੁਮਾਲ ਰੱਖਿਆ ਸੂ ਕਿ ਔਰ ਪੈਡ ਰੱਖਿਆ ਸੂ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਰੁਮਾਲ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਪੈਡ ਦੀ ਵਾਰੀ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਪਰਚੀ ਦੇ ਕੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ। बात सुने, बहरहाल बात यह है फुकहा के ऊपर ये ज़ुबानें तान दराज किया करते थे। अल्लाह पाक ने इनको अपने ही इस तरह के मसाइल में डाल दिया है कि अब ये जवाब देने जोगे रहे ही नहीं। बाकी जहाँ तक आपने वो गुफ्तगू की थी अर्श वाली, तो उसके बारे में तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला अलैह का जिंदा जावेद फतवा है। वो फरमाते हैं कि मुतशाबिहात के बारे में फरमाते हैं, अगर मेरा हाफजा सही काम कर रहा है तो वो कहते हैं मानाहु मालूमुन व कैफियतुहु मजहूलुन व ईमानु बिही वाजिबुन वल इनकारु अन्हु कुफ्रुन। इसको ये चीज़ें नज़र नहीं आती। असल बात यह है कि ये उर्दू की किताबें लेके वो पढ़ता रहता है, जो अरबी असल किताबें हैं ना उनकी तरफ ये मुराजात नहीं करता, क्योंकि इसके नज़दीक अरबी में रान को पट कहते हैं ना, तो इस तरह की अरबी है इसकी। जी कारी साहब जी, जज़ाकल्लाह जी। कारी साहब अगे सुनिया जे जरा, वो अपनी कुड़ी दे ना 19 ਸਾਲਾ ਕੁੜੀ ਦੇ ਉਹ ਪੈਡ ਤੇ ਰੁਮਾਲ ਰੱਖਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ था कि मैं सिर्फ 10 साल से जो 15 साल के बच्चे हैं ना, उन बच्चों के लिए एक नशिस्त रिकॉर्ड कराऊं, ताकि जो हमारे बच्चे अब जवान हो रहे हैं, खुद शर्मा रहे हैं ना, तो वो वीडियो दिखा दें कि बेटा ये देख। ये वाली एजुकेशन जरूर दे दी जाए। यानी मुझे अपनी बालिग होने की उम्र भी याद है, 26 मई 1992
उठा जे सुनो भाई दोबारा मैं शायद कोई ऐसी बातें करूं जो भी मजहबी लोगों को बुरी भी लगे। देखिए इस्लाम ये जो कहते हैं ना जी सेक्स की एजुकेशन नहीं होनी चाहिए, सर इस्लाम में तो सेक्स की एजुकेशन है। मैं ये नहीं कहता कि आप 2 या 3 साल के बच्चे को सेक्स सिखाना शुरू कर दें। हमारे 14-15 साल के बच्चे क्या सेक्स के मामले में एजुकेटेड होते हैं? यानी बच्चियों को तो 10 साल की हो जाए तो फ़ौरन एजुकेट करें। होता क्या है, ये बच्चियाँ स्कूलों में पढ़ती हैं, स्कूल में पीरियड्स आ जाते हैं तो बच्ची तो परेशान हो जाती है ना, वो पूरे कपड़े भर जाते हैं खून से। बच्चों के बैग के अंदर आप रुमाल या इस तरीके से, अब तो खैर लेटेस्ट मामलात हो गए, पैड्स आ गए, और उनके पैड्स उनके 1 या 2 पैड रख के बच्चियों के, और उनको पहले एजुकेट कर दें कि अगर ऐसा मामला हो तो परेशान नहीं होना। चारी बच्चियों के ऊपर क्या गुजरती है कि जब उनके साथ नहीं यार मेरा एक सवाल है मुसलमान है ना, पर्ची लिख के कोई अली भाई नु दे आ जाए यार, स्कूले गया है कोई मुंडा 14 साल की उम्र सी ते होया है, उन्होंने नींदर आ गई है करके ना, और नींदर आ गई उन्होंने ते उत्थे ना ਉਹਦੇ ਤੇ ਉਹ ਬਾਲਗ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨਾ ਨੀਂਦਰ ਆਈ, ਇਤਲਾਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਤਲਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜਨਾਬ, ਤੇ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾਲਗ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਤਰੀਕਾ ਕੋਈ ਦੱਸਿਆ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਨਾ ਜੀ, ਉਹਨੇ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਬਾਲਗ ਹੋਣ ਦਾ ਪੂਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ, ਤੇ ਬੱਚੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸੈਕਸ ਤਾਲੀਮ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਕੋਈ। ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਵੀ ਐਡ ਕਰੋ ਭਾਈ, ਕੀ ਕਰੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੇ? ਹਾਂਜੀ ਬੱਚਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਹੋਏ ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਕਰੇ? ਚਲੋ ਕੁੜੀ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹਨੇ ਦੱਸ ਛੜੇ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪੈਡ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਰੁਮਾਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, समझ आई कि नहीं? तो वो आंदा है तौहीद के बाद अगर कोई है ना नंबर वो सेक्स का नंबर है भाई, बड़ा पसंद है इन्हों, बड़ा पसंद है। तो इस तरह मेरा एक सवाल ऐड करना है भाई मरज़इयो, सवाल ऐड करिया जे फिर ना किया जे साढ़े भी सवाल पूछ लिया करो यार अली भाई नूं, कि आप ही अपने पूछे जाते हो सवाल, साढ़े भी कुछ 2-4 सवाल लिख लवो। तो नाले एक सवाल होर भी पूछा जे कि वो जड़ा फिर मिर्जा जूनियर जेलमी की कुड़ी सी जी हूँ अजकल 19 साल की हो गई है, ते या हूँ पूछे जे सवाल मर जो खा पी ना जाए जे, एक तुम बड़े खुश लो यकीन जानो, साढ़े नहीं सवाल पूछते तुम। उन्होंने पूछा जे पैड या रुमाल किन्ने को तब्दील कर दी हो? ए 2 सवाल हो गए ने मेरे। तीजा सवाल जोड़ा है बड़ा इलमी ते किताबी सवाल है, बड़ा इलमी ते किताबी सवाल है कि किन्ने दिन आते हैं उन्होंने ए पीरीयड या अयाम, ये दिन भी ज़रा पूछ के दसिया जी, क्योंकि भाई उन्होंने सब कुछ दसना शुरू कर दिता है सारी दुनिया के सामने, तो फिर यह भी सवाल में ऐड करो ना, सानू दिन भी तो दसो ना। हाँ जी हूँ फिर शर्म का दी, शर्म तो ला छड़ी ना, बेशरम तो तुम हो ही गए हो माशाअल्लाह, इलमी किताबी बेशरम। तो फिर यह सब चीज़ां दसो फिर सानू, क्यों जी कारी साहब मैं कोई झूठ तो नहीं बोले? नहीं बिल्कुल सही है जी। ये उत्ते थोड़ा जिहा हाशिया तुसीं भी लाओ ना, थोड़ा कोई सवाल कोई ऐड करना चाहते हो तो कर लो। ए हूँ पर्चियां लिखते जे पे, हाँ जी ए तीन पर्चियां तो मेरियां हो गई ने ना जड़ियां ने पूछने ने सवाल अली भाई को। ये है कि उस दौरान आप चौथा सवाल उनसे आप अपनी तरफ से ये पूछ लें, उनको कहें कि चौथा सवाल ये है कि उस दौरान उसके जज्बात कैसे होते हैं? जज्बात हाँ वही बड़ा इलमी किताबी सवाल किया कारी साहब,
وہ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੈਰਾਂ ਉਹ ਕਿੱਥੇ मैं कहता हूँ ਉਹ जब ਕਿੱਥੇ इसने कहा ਸਵਾਲ है कि ਲਗਾ ਕੇ चार ਬੈਠੇ शोर मिलेंगे तो ਹੋ? चार के साथ चार को मुनासबत है ना, तो चार सवाल पूरे होने चाहिए ना। ਹਾਏ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਅਸ਼ਰਾ ਮੁਬਸ਼ਰਾ ਪੂਰੇ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ ਹੋਰ ਵਧਾਓ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ नहीं, वो ਕੰਮ फिर आइंदा किसी और अशरा मुबशरा किसी और नशिस्त में कर लेंगे। वैसे ये बहुत अफसोस की बात है जो इसने इस तरह की बात की है कि मेरे अशरा मुबशरा मेरे जनाब 313। 313 भाई बात ये है कि मुशब्बा और मुशब्बा बिही के दरमियान वस्फ़ इश्तिराक भी तो होता है ना। तो अब इससे ये पूछना पड़ेगा कि वस्फ़ इश्तिराक क्या है। जब हम कहते हैं कि ज़ैदुन कल असदी, तो अब मुशब्बा और मुशब्बा बिही के दरमियान जो कदर इश्तिर जो वस्फ़ मुश्तरक होती है वो क्या है। जब इसने कहा कि मुझे दाई बना के भेजा है, तो इसने फिर बाद में जो करीने के एतबार से क्योंकि करीना उसे कहते हैं ना जो बिला वज़ा किसी शय की तायीन पर दलालत करे, तो इसने जब करीना यही है कि इसने कहा है कि मेरे जो है ना अशरा मुबशरा और मेरे जनाब हजूर पाक के जिस तरह हक चार यार थे, मेरे हक चार यार हैं और फिर मेरे 313, तो गोया इस एतबार से अपनी मुशाबहत ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ दे रहा है ना। तब हम इससे ये पूछने में हक बजानी में कि ये बताओ कि अब मुझे मुशब्बा और मुशब्बा बिही के दरमियान कदर मुश्तरक या वजह इश्तिराक क्या है, ये तो पूछ सकते हैं ना हम इनसे। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल पूछेंगे जी, पूछेंगे कारी साहब। ये बातें असल में बात ये है मुफ्ती साहब, आपको तो पता है ना इन्होंने अल्लामा के दरवाजे पे हाज़िरी दी है, यानी अल्लामा तफ्ताज़ानी के दरवाजे पे, ना इन्होंने किसी साहिब बलागत और फसाहत को पढ़ा है, महज उर्दू की किताबों से इन्होंने लिया है। तो इनको क्या पता ये क्या चीज़ें होती हैं, इस्तिआरे क्या होते हैं, तमसीलिया क्या होता है, मकनिया क्या होता है, तरशीहिया क्या होता है जी, और ये तख़यीलिया क्या होता है। इस तरह की चीज़ों का इनको नहीं पता और ये मर जाएंगे। इसलिए तो हमने कहा है, मुफ्ती साहब ने कहा है कि ये 4 साल कोर्स जो है ये पढ़ लो ताकि तुम्हें कुछ थोड़ी सी अक्ल आए, कि तुम्हें शऊर आए, बात करने का तरीक़ा आए। ये चीज़ें जब पढ़ लोगे फसाहत और बलागत की, फिर चलो पता चलेगा को बात करने का मज़ा भी आएगा। उर्दू की किताबें उससे तो नहीं इस्तिफादा किया जा सकता ना कमा हक़्क़ु, इसलिए कि अरबी और फारसी में जो इल्म मिलता है वो उर्दू में तो नहीं मिल सकता। ये तो मुफ्ती साहब आप मुझसे इत्तफाक करेंगे ना। बिल्कुल जी, बिल्कुल कारी साहब, बिल्कुल। कारी साहब आप तो साहिब इल्म हैं, वो बेचारे इल्म और किताब से उनकी जाने बुला क्या होता है, कख भी नहीं। अच्छा, इनको यही पूछ लिया जाए कि किताब को किताब क्यों कहते हैं, तो ये भी नहीं बता सकेंगे। नहीं, कुछ ये भी पक्की नहीं, बात है, आप कुछ किसी इंजीनियर के फॉलोअर से पूछना कुछ कभी भी कि नहीं, किताब ये को कर- किताब क्यों कहते हैं। जी कारी साहब कुछ भी नहीं, बिल्कुल मेरे इतने लाइव मुकालमत हुए हैं कादियानियों से भी, मरज़इयों से भी, मिर्ज़ा सीनियर के फॉलोअर से भी, मिर्ज़ा जूनियर जेलमी के फॉलोअर से भी, सब जाहिल और जड कोई किसी रत्ती बराबर भी, और बेहया ते बेशरम इंतहा दे इंतहा दे मूँह फट होणगे एक नंबर दे। ते आप खुद अंदाजा कर लें कि जो अपने बाप की इज्जत नहीं कर रहा, वो कह रहा है बाबों का खुदा ही कोई और, उसने अपने बापों को बाप दादा परदादा लकड़ दादा उन सब को उसने मुशरक बना दिया है। तो वो हमारी तुम्हारी क्या सुनेगा कारी साहब। ये मुफ्ती साहब माजरत के साथ एक बात कह रहा हूँ, ये हमारे फुक़हा के ऊपर एतराज़ किया करते थे ना कि देखो जिन्होंने कैसी बातें लिखी, हालांकि वो फ़र्जी मसाइल है कि अगर खुदा न खास्ता कभी ऐसा मसला हो जाए तो क्या। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह पर ये तान करते हैं, हालांकि उन्होंने 12,90,000 मसाइल कुरान और सुन्नत से अख़ज़ करके उम्मत को दे दिए, और ये वही इमाम आज़म अबू हनीफा हैं जिनके बारे में इमाम सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया था, अव्वल मन दफ़्फ़ना इल्म शरीअत फ़हुव
ابو حنیفہ. اور جب یہ ہمارے فقہا کے بارے میں تو ایسی باتیں کرتے ہیں کہ اتنی گئی گزری عبارتیں، ایسی باتیں نظر الابرار من فقہ النبی المختار کے اندر لکھی ہوئی ہیں. ان کے بڑے بابا جی یعنی انجینئر محمد علی مرزا کے بابا جی نے لکھی ہیں کہ اگر یہ خود پڑھ لیں تو شاید شرم سے ڈوب کے مر جائیں، جو کہ ان کے اندر ہے ہی نہیں. معذرت کے ساتھ مجھے یہ بات کہنی تو نہیں چاہیے، لیکن معذرت کے ساتھ بالکل آپ معافی بھی مانگ رہے ہیں. نہیں جی بجا فرمایا جی، معافیاں کیوں تساں منگنیاں نے، اللہ معاف کرے. تساں حالت یہ ہے کہ ان کو کہا ہے کہ کسی دے امام سر اونچی چلوڑا آواز ماریا سے تساں. امام اونچی آواز سے تکبیر کہتا ہے، مقتدی آہستہ آواز سے تکبیر کہتے ہیں. تم کہتے ہو کہ سیاہ ستہ سے نماز کا طریقہ، تو سیاہ ستہ سے نماز کا طریقہ تو دور کی بات ہے. یہ امام اونچی آواز سے تکبیر کہتا ہے اور مقتدی آہستہ کہتے ہیں تکبیر تحریمہ. اسی پر حدیث دے دو. آج تک 3 سال ہو گئے آپ کے گروپوں میں نیڑے یہ بات ہو بھائی، پوچھ رہا نیڑے ہوں. ہو کسی مرزائیو آ جاؤ بھائی نیڑے، رفائی دین والے ہو آؤ ذرا. قاری صاحب ایک سوال پچھلے 3 سال تو WhatsApp ایپ کے گروپ ہاں دے جی. وچ پوچھتے ہیں پے، تے سوال کا جواب تے دیو نا. قاری صاحب رپیٹ کرو ذرا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ رفع دین تو چلو آگے جا کر کیا جاتا ہے نا، یعنی کہ رکوع میں جاتے اور رکوع سے سر اٹھاتے وقت، وہ تو بعد کے مسائل ہے نا جی. یہ مسئلہ یعنی جب ہم اللہ اکبر کہتے ہیں تکبیر تحریمہ کے وقت، تو اس وقت وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ تکبیر تحریمہ کہنا فرض ہے، واجب ہے، وہ چلو بات کی بات ہے. جس کو ان کے ایک مولوی نے کہا تھا کہ یہ خرافات ہے، استغفر اللہ. حالانکہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اس کو فرض کہا، پھر امام بخاری کے اوپر بھی یہ فتویٰ لگائیں گے. بہرحال وہ بات کی بات ہے. میرا سوال یہ ہے کہ امام اونچی آواز سے تکبیر کہتا ہے اور مقتدی آہستہ آواز سے تکبیر کہتا ہے. اس پر حدیث دے دو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہو کہ امام اونچی آواز سے تکبیر کہے اور مقتدی آہستہ آواز سے تکبیر کہے. یہ پہلا سوال ہے. ہم نے پوری نماز سیکھنی ہے کس سے؟ قرآن سے اور سیاہ ستہ سے. ادھر ادھر ہم نے جانا ہی نہیں. جاؤ سکھا دو پوری نماز، اور یہ حدیث دے دو ہمیں. بالکل ٹھیک. ہاں یہی نا، تم نے رفع دین کو بیچ میں لے کے بیٹھے ہو. رفع دین تو پھر پوری نماز ہی سانو دیساں تو ثابت کرو نا. وہ نا شروع تو شروع ہونے ہیں تے اگے اگے ٹری جاواں گے. پھر سلام پھیرن تک بالکل ساری جڑیاں نے وہ حدیثاں دے اتنے گفتگو کرنے. آ جاؤ ٹھیک. اچھا قاری صاحب بھی بیٹھے ہیں اور میں تھوڑی سی سٹریم کو آگے بڑھاتا ہوں جی. اے سنیا جے ذرا جناب. دفعہ کتنا تماشا لگا تھا، اور پھر وہ اپنی سہیلیوں کا بھی سنائیں گے، فلانی کے ساتھ یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، اور ایسا تماشا کھڑا ہو جاتا ہے. اور لڑکے بھی اسی طریقے سے. میری ماشاءاللہ بڑی بچی آلموسٹ 12 سال 13 سال کی، تو میری وائف نے اس کو اس حوالے سے ایجوکیٹ، کیونکہ وہ مطلب وہ آ کے ظاہر مجھ سے تو نہیں ڈسکس کرتی، تو اس نے اپنی ماما سے ڈسکس کیا کہ آج اس طرح ایک بچی کے ساتھ ہو گیا، آج اس کے ساتھ ہو گیا. تو وہ بچی پورے پورے دن روتی رہتی ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں کہ یہ معاملات ہو گئے. تو وہ پھر اس نے اس کو ایجوکیٹ سارا کچھ سلسلہ. پھر مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. سیکس کی تعلیم اس ایج کے بعد تو دینی ہے نا آپ نے. اچھا یار ایک سوال اور رکی ہوئے مسوں نے جو کہا تھا انڈر ویئر یوز کر، ایک ایجوکیٹ، کیونکہ وہ مطلب وہ آ کے ظاہر مجھ سے تو نہیں ڈسکس کرتی، تو اس نے اپنی ماما سے ڈسکس کیا کہ آج اس طرح ایک بچی کے ساتھ ہو گیا، آج اس کے ساتھ ہو گیا. تو وہ بچی پورے پورے دن روتی رہتی ہیں، ان کو تو پتہ ہی نہیں کہ یہ معاملات ہو گئے. تو وہ پھر اس نے اس کو ایجوکیٹ سارا کچھ سلسلہ. پھر مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. سیکس کی تعلیم اس مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. سیکس کی مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. سیکس مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. مسوں نے بھی کہا جی آپ مطلب انڈر ویئر یوز کریں. نہیں یہ سوال لکھو بھائی، پرچیاں لکھو بھائی، پرچی بھائی مرزائیو پرچی ایک لکھا جائے بھائی. کنواں سوال دے قاری صاحب؟ پہلے کنے ہوئے سن؟ 4 ہو گئے نا جی. 4 ہو گئے نا. 5واں پاؤ بھائی. پنجواں بھی سوال، انڈر ویئر دا سائز کی ہونا چاہیے؟ مرزا جونیئر جیلمی دی بیٹی نو جدوں او مسا نے کہا سی نا کہ بھائی انڈر ویئر بھی پا، تو او دا سائز کی سی؟ اے سوال لکھو بھائی، علمی کتابی سوال. نہ میرا پتر میں معاف نہیں جے کرنا، معافی موفی کوئی نہیں اس بارگاہ جو معافی کو نہیں جے لبنی. اے ساڈے بھی سوال نے پتر، 5 ہو گئے جے، بھولنا جایا جے. تے جدوں آندے ہو تسی میرا ایک سوال ہے، میرا ایک سوال ہے، تے جڑے ساڈے سوال نے وہ کدھر جانے ہیں؟
मुफ्ती साहब एक बात कहना चाहता हूँ माजरत के साथ, वो बात ये है, मैं गलत बात नहीं करूँगा इंशाल्लाह। बात ये है कि देखें कि उम्मत सही मानों में चल रही थी ना, तब इन्होंने ये आके एक नया काम शुरू किया ना, तो गोया कि जब इन्होंने नया काम शुरू किया तो मुद्दाई ये हुए, और मुद्दाई के जिम्मे सवाल करना नहीं होता, सवाल मुनकिर यानी इनकारी के जिम्मे सवाल करना होता है। हम सवाल करेंगे, इनको चाहिए ये जवाब दें। ये कौन होते हैं सवाल करने वाले? इनके जिम्मे तो सवाल बनते ही नहीं है। नहीं तो जाके रशीदिया पढ़े कुलिया दोबारा रिपीट करो, कुलिया दोबारा, इल्मी किताबी कुलिया दोबारा रिपीट करो भाई। देखे ना, अल बय्यिनतु अलल मुद्दई वल यमीनु अला मन अनकर, तो अल बय्यिनतु अलल मुद्दई तो बात ये है कि दलील और नाले दसो ना हदीस च, हाँ जी, ਜਿਹੜੀ ਦਲੀਲ ਹੁੰਦੀ ਏ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਉੱਤੇ, ਮੁद्दई ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੀ ਏ। हाँ जी, तो उस एतबार से मुफ्ती साहब हम हैं, यानी ये मुद्दई हुए ना, इन्होंने आके नया काम शुरू किया ना, और इन्होंने ये दावे किए कि उम्मत जो है वो ये हुई है, ये हुआ है, ये हुआ है। इन्होंने नया काम शुरू किया तो गोया ये मुद्दई हुए। जब ये मुद्दई हैं तो दलील इनके जिम्मे है, हमारे जिम्मे नहीं है। हमारे जिम्मे है मना वारिद करना, हमारे जिम्मे है नक्स वारिद करना, हमारे जिम्मे है ये कहना कि आपकी दलील कमजोर है, आप इसको साबित करें सही। हमारे जिम्मे है सवाल वारिद करना। इनके जिम्मे तो सवाल करना बनता ही नहीं है, इसलिए कि ये मुद्दा ही है। बिल्कुल ठीक है। हम सवाल करेंगे कि ये तुमने क्यों कहा ऐसे, सवाल हम करेंगे, जवाब इनको देने पड़ेंगे, नहीं तो जाके रशीदिया पढ़ लेना। बिल्कुल, रशीदिया इन्हां दी मां मर गई, ਉਹਦੀ ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ। ਫਿਰ ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ, ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ, ਕੋਈ ਮਰਜ਼ਈ ਆਏ ਤੇ ਸੁਣਾਂਗਾ ਮੈਂ, ਸਮਝ ਆਈ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੇ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹ ਦਿੱਤੀ ਨਾ ਤੇ ਮੰਨ ਜਾਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੋਈ ਇਲਮੀ ਕਿਤਾਬੀ ਨਾਮ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਓ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਕਾਦੀਆਨੀ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੂਨੀਅਰ ਜੇਲਮੀ ਦਾ ਪਿਓ, ਉਹ ਮੁਦਈ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਸੁਣੋ। रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 4 सफ़ा 180, और ये मैं स्क्रीन भी शेयर कर दूँ ज़रा, एक मिनट रुक जाए ज़रा, ताकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर भी ये चीज़ आ जाए। ये ले जी, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 4 सफ़ा 180, अल हक्कु मुबाहसा देहलवी कहता है जी, सो वाकई और हकीकी तौर पर मुद्दई का लफ्ज़ उस शख्स पर बोला जाता है जो अपने पहले इकरार से मुनहरिफ होकर एक नए और जदीद अमर का दावा करता है। ठीक है जी, देखो ना, जदीद अमर का जब तुम दावा करोगे तो फिर दलील भी तुम्हारे ऊपर ही है ना, हमारे ऊपर तो नहीं है। अब ये देखो, पहले तो भाई कोई नहीं था ये ओरल सेक्स ये वो, हाँ जी, इस नए अमरे जदीद के तुम ही जनाब करने वाले हो, हम तो नहीं हैं। हाँ जी, मुद्दई हो। हाँ जी, तो मुद्दई तुमने दलील देनी है ना। अब ये देखे ना, औरत के 4 शोहर, अब इसके मुद्दई तुम हो, दलील तुमने देनी है, हमने तो नहीं देनी। दो जी मिनी खुदा बना देगा, 4 साल बनते हैं, दिन और रात निकाल के, वैसे 60 साल हैं। अल्लाह ने कहा 60 साल की उम्र दे दो तो मिनी खुदा बना दूंगा, कौन फयकून की सलाहियत दे दूंगा। भाई इसके मुद्दई तुम हो, हम तो नहीं है, दलील तुमने देनी है, हमने नहीं देनी। तो ये बहरहाल सारी चीज़ें हैं। और ये मिर्ज़ा जूनियर जेलमी की इतनी खराफात, इतनी लाखों की तादाद में उसकी खराफात है, जवाब कौन देगा? मुद्दई तुम हो, सवाल हमारा है, जवाब तुमने देना है। साहिल हम लोग हैं, मुजीब तुम लोग हो, हम नहीं है। जी कारी साहब।
मुफ्ती साहब एक और बात कहना चाहता हूँ, ये जब भी कोई ये रिकॉर्ड करवाते हैं ना, उसमें इमाम साहब पर जब तक तान न करें इनको चैन नहीं आती। तो एक बात पूछना चाहता हूँ, और मैंने ग्रुपों में भी पूछी हुई है और गुज़श्ता 2 सालों से पूछ रहा हूँ। इंडिया से एक साहब थे, उन्होंने कहा मैं जवाब दूंगा, नहीं जवाब दिए। मैं चाय पी रहा था, चाय के अंदर जुगनू गिर गया। अब मुझे बताओ, हदीस से मुझे तरीका बताओ कि मुझे क्या करना चाहिए। क्यास नहीं करना, क्यास नहीं करना, क्योंकि इनके ख्याल के मुताबिक अव्वल मन कासफ हुआ इबलीस है ना, तो फिर क्यास नहीं करना, क्योंकि क्यास तो कार शैतान है ना। तब यार फुकहा की तरफ नहीं जाना। कारी साहब सिर्फ नमाज छोड़ दें, सिर्फ नमाज हाँ जी, अव्वल से लेके आखिर तक किसी जगह क्यास नहीं करना, किसी जगह हदीस हाँ। कुरान और हदीस से हट के बात नहीं करनी। कुरान को लेके और हदीस को लेके पूरी नमाज साबित कर दो, आगे सामने आ जाए, ठीक है। तो अगर ये इन्हां दी कह मां सकते मर हैं कि जानी, क़यामत मां तक मर मोहलत जानी है, तो इन्हां हम दी नहीं कह सकते। जी। ये अगर कह सकते हैं कि क़यामत तक मोहलत है, तो हम भी कह सकते हैं अब इनको, फिर तुम्हें भी क़यामत तक मोहलत है। हाँ होते हो क़यामत है, मां मर जानी इन्हां दी जी। पैदा हुआ कादियानी तो शैतान ने कहा लो आज हम भी साहब औलाद हो गए। नीडो जी टिकटॉक के ऊपर कमेंट कर रहे हैं जी, वो मैं पढ़ के सुना रहा हूँ। अच्छा, किसी ने कोई सवाल करना है? किसी कोई है तो सवाल वाले ही ना ये कादियानी और मरज़ई। मेरा एक सवाल है, आ जाओ भाई सामने आओ इधर, यूट्यूब पे आ जाओ। यूट्यूब का चैनल है हमारा ख़त्म नबूवत टाइम्स, उसके ऊपर अभी हम लाइव हैं। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, आमीन जी। बहुत शुक्रिया। लानत मिर्ज़े पे जी। कारी साहब जिंदाबाद। ठीक हो गया। इमादुल इस्लाम साहब भी आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम लो जी, सलाम। लो इमाद साहब को लो इमाद लाइन पे साहब जी। आ ही नहीं रहे, उनको मैंने लिंक तो शेयर कर दी है। इमाद साहब की आप पता नहीं, आ जाए इमाद साहब। अभी तो कारी साहब ने बुला दिया आपको। सुहेल मिर्ज़ा साहब आए हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। ठीक ठाक हो जी अल्लाह का शुक्र है जी। अज केड़ा मुर्गा फसिया? जी कोई नहीं जी, मुर्गे होंगे ही कोई नहीं, बस टिप टिप लगे जे टिकटाक के उत्ते बह के ते बस टिप टिप लगे जे, इन्नी देर दे सामने नहीं होंगे। ये सारे ही जिन्ने भी ना नवा मिलता दो जिन्ने ना सब पकौड़े न भगोड़े जी, सामने नहीं आने वाले। एक नंबर के भगोड़े। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਨਾ ਇੱਥੋਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਹੀ ਪੈਣਗੀਆਂ। जी 2 ਹਫ਼ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀ ਅੰਦਰ ਕੋਟਲੀ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਉਧਰ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਸੁਹੇਲ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਰੁਕਿਆ ਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਹੁਣ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਿ ਕੋਈ ਮੁਰਗਾ ਹੱਥੇ ਚੜਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ। हेलो फिजान इकबाल साहब आ गए ने। चलो ठीक है। मिर्जा जूनियर जेलमी साहब दे फॉलोवर ते उन्हां दे पिंड दे गुआंढी जी। फिजान इकबाल साहब माइक म्यूट हटाएं और कारी साहब आपसे बात करेंगे। कारी सलीम साहब, फैजान साहब बोलिए। फैजान साहब आपको आवाज़ आ रही है? हेलो हेलो। वालेकुम सलाम। हेलो, चलो बोलो जी, कारी साहब बात करें जी। जी अस्सलाम वालेकुम जी। मोहतरम फैजान साहब, क्या हाल है? हजरत फैजान साहब ਤੁਹਾਡਾ माइक म्यूट है।
आवाज़ आपकी सही नहीं आ रही। कल भी आप आए थे फैजान साहब, तो मैंने आपको कहा था आपके कोई माइक का इशू है या नेट का इशू है। अगर आप हैंड फ्री लगाया है तो वो उतारें ज़रा, अगर हैंड फ्री लगाया है तो वो उतारें, फिर बात करें। फैजान साहब अगर तो आपने हैंड फ्री फैजान साहब लगाया, आप रिफ्रेश करके दोबारा तशरीफ लाएं हजरत। अल्लाह नू याद करके आया जी नाल, अल्लाह नू याद करके ते फिर आया जी यार नहीं सही काम नहीं हुंदा पिया। फैजान साहब आपकी आवाज़ नहीं आ रही। आपकी आवाज़ नहीं आ रही, ਐਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਮੂੰਹ 'ਚ ਆਟਾ ਭਰਿਆ ਹੋਵੇ, ਇਦਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਣ ਦੀ, ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦੀ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ, ਕੋਈ ਅਲਫਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ हजरत जी। मोहतरम जनाब फैज़ान साहब क्या हाल है आपका? कोई आवाज़ नहीं है। नहीं है रुसे जे ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ कारी सलीम साहब। मैं तो आया ही पहले देने आज तुसी दसो थोड़ा मेरा आपका मेरा मुफ्ती साहब सन 2017 से ताल्लुक है, तो मैं आज तक नहीं आया। आज पहली मरतबा से शुगल मेरा आपका भतीजा है ना बड़ा यानी तैयब, तो उसको मैंने कहा यार आज मुफ्ती साहब को कॉल मिला, वो तरीका जैसे होता है ना, तो करके उसने मिला के दी। आपको पता है कि मुझे तो पता ही नहीं चलता किस तरह कॉल मिलाई जाती है, तो आज पहली मरतबा मैं आया हूँ। तो हालांकि कितने साल हो गए इस ताल्लुक को, आज पहली मरतबा बात हो रही है, यानी लाइव बात हो रही है, मुझे आपसे बात हो रही है, बहुत खुशी की बात है। अच्छा फैजान भाई क्या हाल है आपका, तबीयत से ठीक है हजरत? जी ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह पाक, क्या ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र है जी, दुआएं चाहिए। अच्छा तो आप इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के यानी कि उनके मुतवस्सिलीन या यूँ कह लीजिए कि उनके स्टूडेंट या तालिब इल्म हो आप? देखो अब फिर आवाज़ कट रही है, फिर हजरत अब फिर आवाज़ कटने लग गई है मोहतरम। किस बयानी या गलत कलामी नहीं कर रहे आपसे, अल्लाह जानता है, हमें क्या ज़रूरत है आपसे झूठ बोलने की, आप खुद सुन के देख लेना। अब थोड़ी थोड़ी आवाज़ आने लगी है। हाँ बोलो। फैजान साहब आप एक बार डिस्कनेक्ट करके फिर दोबारा कनेक्ट कीजिए और रिफ्रेश कीजिए अपने कंप्यूटर को या मोबाइल जिस तरह से भी आप कर रहे हैं, क्योंकि आपकी आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही। ऐसे बात करने का मज़ा किसी को नहीं आएगा, ना किसी को समझ आएगी। आप भी जोर लगाते रहेंगे तो हमें भी समझ कुछ नहीं आएगी। कर साहब आप ऐसा करें, आप गुफ्तगू जारी रखिए। फैजान साहब को बस नहीं कुछ समझ नहीं आ रही, उनका नेट का मसला है या मोबाइल का मसला, अल्लाह ही जानता मसला किहड़ा है इन्हों। जो आते हैं इन्हों कोई ना कोई मसला ही होंदा है। बहरहाल ठीक है मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला आपको खुश रखे। और मैंने आज पहली मरतबा गुफ्तगू की है, अगर मेरी बात अगर बुरी लगी हो किसी को, या मैंने किसी का दिल तोड़ा हो, या मेरे कोई ऐसे अल्फाज मेरे मुंह से निकल गए हों जो किसी के लिए दिल आज़ारी का सबब बने हों, अगर वो मेरा अपना है यानी हमारा मुसलमान है, तो बसत खुलूस व एहतराम माजरत।
اور اگر کوئی دوجا ہے تو پھر مینوں معافی دی لوڑ ہی کونی گی. اور باقی بھائی عابد صاحب ہیں, دیگر حضرات تشریف لائے ہیں, سب کا بیعت شکریہ. بہرحال یہ جو سوال ہیں یہ ہماری طرف سے ان پر قرض رہیں گے, ان سوالوں کے جواب ان کو دینے. باقی جو انہوں نے یہ کہا تھا کہ 50 سال سے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ 60 سال کی زندگی مجھے دے دو میں تمہیں یہ کر دوں گا, وہ ان میں سے جو تھوڑی سی زندگی مجھے دے دو میں تمہیں یہ آفر کرتا ہوں, میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا, اے منی خدا بنا دوں گا. تو میں ان سے یہی پوچھا کرتا ہوں کہ یہ جو سوال نہ, یہ جو باتیں آپ نے کی ہیں تو آیا یہ باتیں کہیں سے تو یہ باتیں جو آپ نے کی ہیں تو آیا یہ باتیں آپ نے کس تفسیر سے لی ہیں, کس عربی تفسیر سے لی ہیں, کس فارسی تفسیر سے لی ہیں, یا یہ باتیں آپ نے حدیث سے لی ہیں, کس حدیث سے لی ہیں, یا حدیث کی کس شرح سے آپ نے یہ باتیں لی ہیں, یا کس فقیہ نے یہ باتیں کی ہیں. تو آج تک اس سوال کا جواب بھی نہیں آیا, نہ انجینئر صاحب کی طرف سے آیا ہے نہ ان کے فالوورز کی طرف سے آیا ہے. اب پتہ نہیں اس سوال کا جواب کب ملے گا. اب باقی انہوں نے جو وہ چار مردوں والی بات کی ہے, اس سوال کا جواب بھی ابھی تک نہیں آیا کہ انہوں نے یہ استدلال کہاں سے کیا ہے. بالکل ٹھیک. نہیں, سوال تو قاضی صاحب بہت زیادہ ہیں, کوئی ایک دو سوال نہیں ہے. سوال ہمارے کوئی 10,000 سے اچھا, اب یہ کہتے ہیں, اب ان میں سے کئی لوگ یہ کہتے ہیں اس کی ساری باتیں ٹھیک ہے, صحیح نہیں ہے, لیکن اس کی بعض باتیں بہت اچھی ہیں. بھئی خدا کے بندو, یہ قضیہ محملہ ہے, اور قضیہ محملہ میں جب ایک مرتبہ خلف آ جائے تو اس کی باقی باتوں کا بھی کوئی اعتبار نہیں ہوتا. اب آپ کو کیا پتا کہ قضیہ محملہ کیا ہوتا ہے, یا تو آپ منطق اور فلسفہ پڑھ کے آئے پھر آپ کو پتا ہو کہ قضیہ. میں کہہ یہ رہا ہوں کہ جب اس کی ایک بات غلط ثابت ہو گئی تو اس کی باقی باتوں کا اعتبار کیوں کر کیا جا سکتا ہے. مفتی صاحب میں کوئی غلط بات تو نہیں کہہ رہا نا, آپ تو ماشاءاللہ میں کوئی غلط میں نواں تسی منطق تے لے گئے ہو, انہاں نوں کرما لیو, انہاں دی جانب لایا کی نے منطق لا, او کرما لیو تسی کتھے ٹر گئے ہو یار. قضیہ محملہ, قضیے دیاں کوئی میناواں انیاں قسماں نے, او قضیے دی تعریف پوچھ لو انہاں نوں نہیں جی ہونی تے تسی لے کتھے گئے ہو لو جی. انہاں دی جانب لا, یہ میں ان کو میں اصل میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو اپنے بڑوں کے پیچھے پیچھے چلتا ہے تو اللہ پاک پھر اسے یہ انعام دیتا ہے. یہ بتانا چاہتا ہوں, جب یہ کٹ گئے اہل سنت سے تو پھر کٹی پتنگ کا تو کوئی والی وارث نہیں ہوتا نا مفتی صاحب. اچھا, یہ قاری صاحب ایک منٹ, ایک آئے ہیں سزاد انصاری صاحب کی آئی ڈی سے. کون ہے جناب؟ ہیلو ہلو, بات کریے. السلام علیکم. سن رہے ڈیبیٹ اونلی؟ نہیں سننا نہیں ہے, پھر یوٹیوب پہ آپ چلے جائیں, پھر سٹریم یارڈ کو چھوڑ دیں اگر سننا ہے. اوکے اوکے. ہاں, سننے کے لیے یہ نہیں ہے سٹریم یارڈ. جی شکریہ. تو فیضان اقبال صاحب پھر ہے کوئی موڈ پھر کہ نہ ہی سمجھیے, کوئی نہیں جی گل کرنی, کوئی جواب نہیں دے دینا کسی سوال کا. مفتی صاحب ہے تو وہ نہ کوئی جواب یار, ایک بھی نہیں جواب ملیا یار, اننے بڑے سوال ہو گئے. لو سن لو, وہ پہلے قادیانی کہتے ہوں سن کہ انہاں سوالوں کے جواب اسی جن سوالوں کے آپ نے جوابات دیے ہیں وہ جوابات یہاں دوبارہ نقل کر دو, تو جوابات دوبارہ نقل کر دو, کیونکہ اذا تقرر فی القلب, کہ جب کسی چیز کا تکرار ہوتا ہے تو وہ دل میں اتر جایا کرتی ہے. اچھا جی, پر دلاں نے مور لگی ہوے نا پھر لو سن لیا جی. ٹھیک ہے, ہیلو, دلاں نے مور لگی تھوڑا نہیں سمجھ پئی. انہاں دے جواب کر لو گل, دلاں دے مور لگی تھوڑی نہیں سمجھ آ رہی, جواب دے چھڑے. قادیانی بھی وہی کہندے نے, وہ بھی آندے نے اسی تے جواب دے چھڑے ہوئے ہیں, مولوی بڑی دیر دا جواب دے چھڑے ہے.
वही कमर देंगे नहीं शुरू कर दिया। नहीं, वो जवाब जो दिए हैं वही जवाब दोबारा दोहरा दो, इसमें कौन सी ऐसी बात है? यार फैजान तेरी आवाज़ नहीं सही होंदी पई, तू एवें बैठा है बस, तेरी कख समझ नहीं आती पई। तू कभी बाद चो फैजान बाद चो ना वीडियो आप ही देखी, खत्मे वो टाइम से ना वीडियो चलती है पई, बाद चो ना रिपीट करके देखी। मोहतरम जनाब फैजान साहब, आप बाद में रिकॉर्डिंग सुन के खुद देख लेना, आपको पता चल जाएगा कि आपकी आवाज़ कितनी एक आ रही है यहाँ पर, ताकि आप कल को ये ना कहें कि इन्होंने किस बयानी से काम। हाँ जी भाईजान। ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਵੇ? ਉਹ ਆਂਦਾ ਜੇ ਪਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਨੇ ਦਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਾਬਿਆਂ ਨੇ। ਲੈ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬਿਆਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੰਨ ਛੜੀ ਹੈ, ਬੰਨ ਛੜੀ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦ ਕਰ ਛੜੀ ਹੈ? ਯਾਰ ਬੰਨੀ ਨਹੀਂ, ਬੰਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੀ। ਯਾਰ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਸਹੀ, ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਖੋਲੋ। नहीं आनी नहीं है, मैंने पता है। ये कह रहे हैं कि आपने मुनाजरा करना था एक बंदे के साथ, पता नहीं किसका नाम ये क्या है, पता नहीं हूँ की कुछ हूँ कैमरा ऑन करके आए जे, देखो हूँ की करन लगे ने। या अल्लाह खैर। फैजान सही सही दसी आज तू सिगरेट भरिया सिगरेट पीता है कि नहीं? सही सही दसी। नहीं पीता पागला ता ही तू जरा ना तेरे इंज ही रहना है। तू जिन्ना तक तू सिगरेट नहीं पीना तेनों होश को नहीं होनी। वेल मैं तस्वीर वड्डी की करते करते लोगों को विखा तो सही ना, तस्वीर भी तो विखा ना। हाँ वेख लो यदी हालत वेख लो। निंज ते बंदे स्टूडेंट होणगे जदों ते फिर ते बेड़ा ही गरक हो गए। मिर्जा जूनीयर दे आइंदे जदों स्टूडेंट होणगे। वेख लो एक नमूना जे तुहाडे सामने। ਉਹ ਵਹਿੰਦੇ ਹੋ ਪਏ ਆਪ ਸਾਹਿਬ? जी शाह जी मैं देख रहे हैं, मैं आइडिया ला रहे हैं ना, लेकिन पिता नहीं लैन भेजा है। हाँ ऐसे लैन भेजा सो, हाँ लैन भेजा ले नहीं पिता। अच्छा अपना फैजान भाई ये बताओ कि अंडे की कुर्बानी भी जायज़ है? वैसे पूछ रहा हूँ यार, फतावा सतारिया में है, वैसे पूछ रहा हूँ यार, वैसे तो क्या कह रहा है? और सलीम चिश्ती साहब सही, अज तुसीं ईद करा छड़ी है। साडे ते मदीने अज ईद है, पाकिस्तान दे कल होनी। मुफ्ती साहब आप खुशकिस्मत, बात सुने जी, आप खुशकिस्मत हैं जिसे दियारे महबूब में कूचाए जाना में जिसकी ईद हो जाए, तो समझो उसके तो वैसे भी हर दिन ईद है और हर रात उसके लिए शब बरात है। फिर खासकर अगर ये अय्याम आ जाएं तो क्या ही बात है। मैं कहता हूँ उस्ताद जी डबल ईद हो गई जी। बेशक जी। क्योंकि ये वही शहर है जिसके बारे में मिर्जा साहब कहना है, मिर्जा साहब ने कहा था कि हम मक्के में मरेंगे या मदीने में मरेंगे, मगर उसे देखना भी नसीब नहीं हुआ। मगर वो मोहम्मद अली ज़हूरी कसूरी का शेर मेरे ज़हन में आ गया। उन्होंने कहा था कि एक बार फरिश्ते जो आवन ਉਹ ਮੁੜ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਮਤੀ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਬੁਲਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। तो ये देखो जी, मैं कहता हूँ कि पीर रहमतुल्लाह अलैह फरमा
ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਪੁਸ਼ਤ ਪਿੱਛੇ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਦਸਤੇ ਸ਼ਫਕਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸਭ ਖਤਮ ਨਬੂਵਤ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸੀਨੀਅਰ ਗੁਲਾਮ ਕਾਦੀਆਨੀ نے نعرہ لایا سی نا ہم مکے میں مریں گے یا مدینے میں مریں گے، تو اس کو مکہ اور مدینہ دیکھنا تک نصیب نہ ہوا، لاہور کے اندر ٹٹی موتر کرتے مر گیا۔ سیم اسی طریقے سے مرزا جونیئر جیلمی کی کہانی بیچارے کو ایک دفعہ بھی مکہ مدینہ دیکھنا تک نصیب نہیں ہوا، تو انہوں ویکھنا نصیب ہی نہیں کیوں ہونا، ویکھیا جی نے انج ہی مر جانا ہے جیلم دے وچ۔ اچھا یہ واقعی ایسے ہے؟ واقعی اس نے حج عمرہ نہیں کیا؟ نہ کچھ بھی نہیں، کتنے کوئی یہ پابندی جے اس کے یہ ہے اس کہ کے امام اوپر کعبہ کو لے کے آؤ، دعوے اس کے یہ ہیں یہ اتنے پابندی جے انہوں نے اتنے میں نہ سودیاں نے انج دھون وٹ دینی اتنے بڑیا تھے۔ ہاں جی انہیں سودیاں گالاں تھوڑی کڈیاں نے، سودیا گورنمنٹ نو یہ بڑے تو صحیح اتنے انہوں نے انج ہی نپ لینا ہے۔ ہاں جی چلو بہرحال یہ ہمارے جو سوال ہیں نا، جب یہ ان کے جوابات دے دیں گے نا مفتی صاحب، میں آپ کو بتا رہا ہوں میں انجینئر کا بیت بھی کر لوں گا اور اس کی تقریروں کا عربی میں ترجمہ کیا کروں گا تاکہ امام کعبہ بھی سنیں۔ وہ تو ادھا امام کعبہ ہے پہ بدازرا کرے جی تو چلو پھر میں یہ گلا عربی ترجمہ کروں گا، عربی فارسی۔ فضان ہوں قاری صاحب وہ بھی آپ نے تذکرہ کیا نا کہ ہم مکے میں مریں گے یا مدینے میں مریں گے، تو ابھی آپ جو ہے نا قربانی کے مسائل بھی پوچھ رہے تھے فضان صاحب سے، تو آپ یہ بتائیے کہ جو کانا بکرا ہو اس کی قربانی ہو جاتی ہے؟ وہ انہوں نے کہنا اے سچ کوئی ممانت نہیں آئی بھائیو، قرآن دی اس میں اے سچ کوئی ممانت نہیں آئی، انہوں نے آخر دے اے کہہ دینا جہاں سوال تساں کرنا انہوں نے کہنا اے سچ ممانت نہیں آئی۔ اورل سیکس کا سوال ہوا تو انہوں نے جواب یہ دیتا ہے اے سچ قرآن دی اس میں کوئی ممانت نہیں آئی بھائیو۔ چل جہاں بھی سوال کرو گے انہوں نے اگے ہوئی کہہ دینا، پوچھ کے دیکھ لو یار یہ مدثر کو کوئی اپنا عابد بھائی آپ مدثر کو ذرا کر کے نہ لے کے آؤ، مدثر یہاں ایک نعت تو پڑھے نا یار، چلو اختتام اچھا ہو جائے۔ آپ مدثر آ بھائی مدثر سننا پیا جی جی میں کہتا ہوں ذرا آہو کریا جے ذرا کمنٹ انہوں پرسنل دے وچ۔ ہاں مدثر کو یار یہاں آگے ایک نعت تو پڑھے یار، اب دل ویسے ہی بہت اداس ہے کیونکہ آج دن بھی آج کل ویسے ہی چل رہے ہیں الحمدللہ، تو ان کو یہاں آگے ایک نعت پڑھ دے، چند اشعار پڑھ دے۔ جی قاری صاحب جانے سے پہلے جو ہے نا وہ میں دوبارہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ قاری صاحب نے جو ابھی مسئلہ اٹھایا ہم مکے میں مریں گے یا مدینے میں، تو سوال قادیانی سے یہ ہے کہ جس کی پیدائش بھی گندی ہو اور جس کی موت بھی گندی ہو اسے مکہ اور مدینہ جانا کیوں کر نصیب ہوگا؟ ایک بات تو آپ نے ابھی وہ حوالہ لگا دینا ہے اس کی پیدائش والا، تاکہ جو قادیانی مدثر آ گیا بھائی، نعت سن لو بھائی، مدثر آ گیا۔ واہ جی واہ مدثر بہت شکریہ، شروع ہو جاؤ جی، پہلے سلام بھی کر لا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ چل بھائی مدثر ادھر گل سنی، صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ گل تے سن تو آندی رو کھپ اٹھ ہے جدائی وچ دن رات وگائے جان دینے خوش بختانو محبوباں دے دیدار کرائے جان دینے کیاں دے نیر جدائی چ ایک بار پھر
سرکار دے امتی نے جیڑے وہ مڑ مڑ کے بلائے جان دینے اکھیاں دے نیر جدائی تے کعبے دا دوارا کی آکھاں تے روزے دا نظارہ کی آکھاں اتھے درد سنائے جاندے نے اتھے درد ونڈائے جاندے نے اکھیاں دے نیر جدائی اے عشق ظہوری کئی واری مرنے تو پہلا ماردا ہے دکھ سہ کے بھی محبوباں دے پسو ناز اٹھائے جان دینے اکھیاں دے نیر جدائی وچ دن رات وگائے جان دینے خوش بختاں نوں محبوباں دے دیدار کرائے جان دینے اکھیاں دے نیر جدائی وچ جزاک اللہ ماشاءاللہ اللہ پاک برکت دے ماشاء یہ بڑیا میلہ آپ نے لوٹ لیا ہے جی اللہ تعالیٰ آپ کی آواز میں مزید برکت دے وہ کہتے ہیں نا ایک جھلک جو ویکھی یوسف دی ہاتھ کٹ لے مصر دی عورتاں نے وہی بات وہ بہر اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے جی مفتی صاحب میرے خیال کے مطابق یہ مزہ اسی مزے کے اوپر آپ سٹریم کو مکمل کر دیں تو انشاءاللہ اللہ نے پھر زندگی رکھی تو پھر انشاءاللہ بات ہوگی کر صاحب پھر ایک شعر تہاڈا بھی تے اسی وچ پانا ہے نا وچ میں انج مجلس دا مزہ تے نہیں آ مفتی صاحب آپ کو پتہ ہے کہ میں تو سادہ سا بندہ ہوں مجھے کرو تو صحیح وہ مجھے وہی یاد آ گیا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب انہوں نے کہا تھا کہ یا رسول اللہ احب الی من الدنیا ثلاث النظر الی وجہک کہ 3 چیزیں مجھے پسند ہیں ان میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ یا رسول اللہ میں آپ کا چہرہ دیکھتا رہوں تو صدیق کے دل کی تمنا میں نے وہ پہلے بھی پڑھا تھا گروپ میں آج پہلی مرتبہ یہاں پڑھ دیتا ہوں کہ تیرا چہرہ تک دیا رہنا چنگا لگدا اے تیرا چہرہ تک دیا رہنا چنگا لگدا اے تیرا چہرہ تک دیا رہنا چنگا لگدا اے کول تو آڈے بیٹھے رہنا آقا کول تو آڈے بیٹھے رہنا چنگا لگدا اے امریکہ تے پیرس لندن ہون مبارک لوکاں نوں امریکہ تے پیرس لندن ہون مبارک لوکاں نوں پر سانوں تیرا شہر مدینہ سانوں تیرا شہر مدینہ چنگا لگدا اے ون آواز آ رہی ہے جی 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 آواز ون سونیا اترا نے کلوی ون سونے نے ون
سونیا اترانے تے پھلوی ون سونے نے پر سانو تیرا پاک پسینہ سانو تیرا پاک پسینہ چنگا لگتا سانو تیرا پاک پسینہ چنگا لگتا ہے اونجتے ہر گھر کھانا یارو بہت ہی لذت والا ہے پر شہر مدینے دا کھانا پینا چنگا لگدا ہے میرے نبی نے فرمایا ہاذہ طابہ ہاذہ طیبہ تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ شہر مدینے دا کھانا پینا اور کاش روزے محشر آقا اینی گل تے کہہ دے وے کاش روزے محشر آقا اینی گل تے کہہ دے وے کی مینوں وی سلیم نبینا مینوں وی سلیم نبینا چنگا لگدا اے تیرا چہرہ تک دے رہنا آقا تیرا چہرہ تک دے رہنا چنگا لگدا اے تیرا چہرہ تک دے رہنا چنگا لگدا اے کولت واڈے بیٹھے رہنا اور مفتی صاحب آخر میں مجھے وہ شعر یاد آ گئے ہیں اغر علیہ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شعر اغر علیہ للنبوت خاتم من اللہ مشہود یلوح ویشہد زم الالہ اسم النبی باسمہ اذا قال فی الخمس المؤذن اشہد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وغازا محمد تیرا چہرہ میرے خیال کے مطابق زیادہ سما خراشی مناسب نہیں ہے اتنا ہی کافی ہے اللہ اکبر جزاک اللہ قاری صاحب بہت شکریہ جی مدثر بھائی آپ کا بہت شکریہ عابد بھائی آپ کا بہت شکریہ یہاں آج عید کا پہلا دن ہے مدینہ شریف سعودیہ میں اور پاکستان یا انڈیا میں غالباً کل عید ہوگی یا دیگر ممالک بھی کچھ ایسے ہوں گے تو تمام مسلمانوں کو تہہ دل سے عید مبارک ہو ہمارا یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ قادیانیوں اور مرزائیوں کے عقائد اور نظریات کے اوپر ہم سمجھ لیں کہ پردہ چاک کرتے ہیں
ان کے عقائد اور ہم نظریات. حضرت حسان بن ثابت کی سنت پہ عمل کر رہے ہیں جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میری طرف سے جواب دے. ہم ان لوگوں کو بھی یہ کہنا چاہتے ہیں جو یہ کہتے ہیں نا کہ مناظرے قادیانیوں سے نہیں کرنے چاہیے یا فلاں سے نہیں کرنے چاہیے. ہم انہیں یہی کہتے ہیں کہ مناظروں کی تاریخ بہت پرانی ہے. اگر تم یہ کہتے ہو کہ نہیں کرنے چاہیے تو تم ایک نئی بات پیش کر رہے ہو, تو پھر تمہیں اس پر دلائل دینے پڑیں گے. بالکل ٹھیک ہو گیا جی, جزاک اللہ جی, بہت شکریہ, رب رکھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. بات کر سکتا ہوں آپ سے؟ جی عابد صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی شاہ جی, میں درخواست کرنا چاہتا ہوں آپ جی سے جی جی, کہ اس عاجز کا روزہ رسول پہ سلام عرض کر دیجیے گا. انشاءاللہ جی, انشاءاللہ ضرور جی, مفتی انشاءاللہ. صاحب ہمارا تو نام لے کے آپ نے سلام کہنا ہے نا وہاں پر, یہ آپ یاد رکھنا. یہ اشعار اگر ہو سکے تو یہ بے شک آپ یاد کر کے وہاں پڑھ دینا. جی قاری صاحب, ٹھیک ہے. میری نا میں جب میں نے سے آیا ہوں, الحمدللہ جب سے آیا ہوں, بلکہ میں جب سے آ رہا ہوں, بڑا پرانا میں حضور کی بارگاہ میں حاضری دے رہا ہوں. تو میری عادت ہے کہ میں اپنے ختم نبوت پر کام کرنے والے جو پیار محبت والے دوست ہیں نا, ان کا حضور کی بارگاہ میں لازمی عرض کرتا ہوں. آپ لوگوں کے کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اب یہ دیکھیں, عابد عنایت ہیں, آپ ہیں, یا دیگر جو ہیں, وہ واٹس ایپ کے اوپر 24 گھنٹے دیتے ہیں بھائی, 24 گھنٹے. اور قاری سلیم صاحب تو ماشاءاللہ چومکھی لڑائی لڑنے والا بندہ ہے. کوئی یک وقت کوئی سمجھ 50 گروپوں کو لے کے ہینڈل, اور ہر ایک کو جواب دینا, ہر ایک کی سننی. پہلے سننے کے اندر وقت لگتا ہے, پھر جواب دینے میں وقت لگتا ہے. یہ بڑا کام ہے, یہ تو ہمیں پتہ ہے نا. مفتی صاحب ہم ڈیوٹی کر رہے ہیں نا, ڈیوٹی دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں, اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے. بالکل ایسے, تو وہی بات ہے. بالکل ایسے ڈیوٹی ہے جی, دینی ہے ڈیوٹی. پیر مہر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جو ختم نبوت کا کام کرتا ہے اس کی پشت کے پیچھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی یہ بھی کہا کرو, کبھی یہ بھی کہا کرو. ہمیں ہمارے استاد کہا کرتے تھے حب نبی ہے مہر علی, اور مہر علی ہے حب نبی. یہ میرے استادوں کے جملے ہیں. ہاں ہاں ہاں, حالانکہ یہ وہ شخص, وہ ہستی ہیں کہ جو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے مدینے آئے تھے, ہاں جی, لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے اوپر پھر واپس ختم نبوت کا کام کرنے کے لیے پاکستان چلے گئے. ٹھیک ہے جی. تو عاجز بھی الحمدللہ مدینہ شریف آ گیا ہے. تو آپ میرے لیے دعا گو رہیں, ہم آپ کے لیے دعا گو رہیں. تو بس بالکل جی. ان اسرع الدعاء اجابۃ دعوت غائب لغائب. ہاں ہاں ہاں, بالکل ایسے, بالکل. یہ سمجھ والی چیزیں ہیں جی قاری صاحب, سمجھداروں کے لیے. جو بے سمجھ ہیں, نہ سمجھ ہیں, ان کو تو کچھ سمجھ نہیں نہ آنی. رب رکھا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس پروگرام میں شریک مہمان اور کال کرنے والوں کی آراء, موقف اور خیالات ان کے اپنے ذاتی ہیں, اور ضروری نہیں کہ وہ ہمارے چینل اور ٹیم کے خیالات, آراء اور موقف کی عکاسی کریں. ہم کسی دوسرے فرد کی آراء اور موقف کے ذمہ دار نہیں. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد. لبیک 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 یا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد. لبیک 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 یا خاتم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے السلام علیکم, عید مبارک. مبشر بھائی, سب بھائیوں کو عید مبارک. وعلیکم السلام جی, خیر مبارک, آپ کو بھی عید مبارک. جو اوورسیز پاکستانی ہمارے پاکستان کے اندر ہیں, ان کو کل جو ہے, کل کی ایڈوانس عید مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ
वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी गुलाम साहबा भाई आप बात कर लीजिए पहले। तबस्सुम भाई, मुफ्ती मुबशिर शाह साहब और नीचे जो भाई आए हैं, क्या हाल चाल है? खैर आफियत से हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, ईद मुबारक होवे सारे भरावा। जी वालेकुम सलाम जी। वालेकुम सैयद सलाम। साहब आप माइक म्यूट करिएगा, बारी बारी बात कर लेते। मैं अभी यूट्यूब से आया हूँ तो बारी बारी बात कर लेते। जी गुलाम साहबा आप बात कीजिए। जी मुफ्ती मुबशिर साहब, मैं बहुत खुशी हुई आपके चंद दिनों से मैं ये प्रोग्राम देख रहा हूँ। ख़त्म नबूवत के हवाले से माशाल्लाह अच्छे कुरान और सुन्नत से आप दलाइल भी दे रहे हैं और अकाबिर असलाफ की बातें भी दुनिया लोगों को बता रहे हैं, तो माशाल्लाह बहुत खुशी हुई। मेरा ताल्लुक़ उलमा देवबंद से है। ये अपना तबस्सुम भाई माशाल्लाह जानते हैं मुझे। यहाँ पे हम दिफ़ा सहाबा, मदह असहाब रसूल और दिफ़ा सहाबा के हवाले से हम काम कर रहे हैं, तो बहुत खुशी हुई। आप जैसे माशाल्लाह उलमा असलाफ जो हैं वो अब रहनुमाई करेंगे उम्मत की और कुरान और सुन्नत से सही मानों में जो है वो दुश्मन के की तरफ से जो है वो एतराज़ात के जवाबात देंगे, तो इंशाअल्लाह उम्मत की बेहतरीन अंदाज में रहनुमाई होगी। बहुत खुशी हुई आपके इस प्रोग्राम को देख, मैं काफ़ी देर से मैं सुन रहा हूँ और दिली खुशी हुई। अल्लाह ताला आपको मज़ीद आपके इल्म में, अमल में, उम्र में बरकत नसीब फरमाए। आमीन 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 आमीन। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। ज़बरदस्त। मुफ्ती साहब आप पाकिस्तान कहाँ से? रावलपिंडी इस्लामाबाद से हैं? मैं गुजरावाला। कहाँ से हैं आप? गुजरावाला। अच्छा, गुजरावाला से हैं। ठीक अभी ठीक, मदीना। चलें जी। अल्लाह ताला आपकी जो है वो हर लिहाज से आपकी मदद फरमाए, शैतान के शुरूर से अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए और मज़ीद आपसे जो है वो दीन का काम लें। अल्लाह ताला खुशी नसीब फरमाए। आमीन आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। अगले दोस्त चले गए हैं गालबन। प्योर लव भाई आप बात। अस्सलाम वालेकुम मुबशिर भाई। तकरीबन मेरे ख्याल से 2019 से मैं आपका YouTube चैनल भी देख रहा हूँ बाकायदा, और अभी ये 2023 चल रही है। माशाल्लाह आपने अच्छा कादियानियों मरज़इयों के खिलाफ जो है मास गर्म किया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी महसूस होती है। और काइंडली ज़रा ये आपको मैंने शायद बहुत पहले भी एक दफ़ा आपसे बात हुई थी, उस वक्त 2020 में शायद। ये आजकल ये जो नए मुसलमान हो रहे हैं ना, जो आजकल लोग दूसरे कंट्रीज में जिनको पता नहीं है इस्लाम के बारे में, इतना नॉलेज नहीं रखते, जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं है, जिनमें जो अकलियत में है, जो उनको ये आजकल बहुत कैप्चर कर रहे हैं। उस दिन भी मैं देख रहा था ये कभी उधर खाना बांट रहे हैं, कभी उनको क्या दे रहे हैं, कभी क्या दे रहे हैं। ये कादियानी जो हैं आजकल ये इन्होंने पकड़ा हुआ है, ये अपने एशियन कंट्रीज जो है ना, ये फिलीपींस हो गया, ये जो बैकवर्ड कंट्रीज हैं उधर इन्होंने अपना टारगेट बनाया हुआ है, क्योंकि इधर तो मुसलमानों को पता चल गया है। तो मिर्जे को तो और जगह कोई नहीं मिली, उसने उधर रुख कर लिया अभी। ऐसे ही है। गुलाम साहबा भाई इजाज़त मांग रहे हैं जी। बहुत शुक्रिया जी, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अल्लाह आपको जज़ाए खैर। तमाम जो आए हैं दोस्त, प्योर लव भाई, सबका शुक्रिया। अच्छा गुजारिश ये जो आप कह रहे हैं ना कि ये लोगों को कैप्चर कर रहे हैं और कबूतर के आगे जैसे दाना डालती हैं दाना डाल रहे हैं, ऐसा ही है। हमारी ना कुछ नाक़िस हिकमत अमली हैं। क्या नाम है आपका प्योर लव भाई? मेरा नाम उबैद अब्बासी है जी। उबैद भाई, गुजारिश ये है कि हमारी नाक़िस हिकमत अमली हैं। हम ना जज्बाती लोग हैं। जो जो क़यामत का कुर्ब आता जा रहा है, हमारे जज्बात ही जज्बात बस हो गए हैं। हमारे अंदर हिकमत नाम की कोई चीज़ नहीं। हालांकि कहा गया है कि हिकमत अमली जो होती है वो मोमन का गुमशुदा ख़जाना होती है। ठीक है जी जी, तो इस गुमशुदा ख़जाने से फ़ायदा उठाना चाहिए। हमें भी कोई बेहतर हिकमत अमली और तदबीर इख्तियार करनी चाहिए। मैं तो चूँकि एक अरसे आप हजरात तो नहीं मुझसे इतने वाकिफ़,
پرانا ختم نبوت کا نا کام کر رہا ہوں سوشل میڈیا کے اوپر، تو ہزاروں شاید 1000 سے تو زیادہ عاجز کے ہاتھ کے اوپر قادیانی مسلمان ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، مجھے تو تعداد بھی اب بھول گئی ہے، کبھی کوئی کاؤنٹر ہی نہیں کیا، مطلب پوری فیملیز۔ اچھا گزارش یہ ہے کہ بہت سی ایسی بچیوں کو میں جانتا ہوں کہ جو مسلمان ہوتی ہیں، ان کے اسلام کا صرف میں گواہ ہوں، وہ ہمارے ہاتھ پر بیعت کرتی ہیں، یعنی اسلام قبول کرتی ہیں، لیکن وہ پتہ ہے کہ آگے سے کہتی ہیں کہ شاہ جی مفتی صاحب کسی کو بتانا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے مرد حضرات بھی جو مسلمان ہوتے ہیں وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ بتانا نہیں ہے۔ بتانا نہیں۔ میں ابھی فوکس لڑکی کو کر رہا ہوں، فیمیل کو کر رہا ہوں، اور ایک چیز بتانا چاہ رہا ہوں، مرد تو پھر بھی یار اس کو گھر سے اگر نکال دیا جائے نا، وہ روڈ پر بھی سو جائے گا، ایسے ہی ہے نا؟ بالکل یہی بات۔ وہ بھائی وہ مرد تو پھر مرد ہے نا، وہ کچھ بھی کر لے گا، یا مردوں کے مدرسے بھی بنے ہوئے ہیں، وہ کسی مدرسے میں جا کے داخلہ لے سکتا ہے، اس کو 3 ٹائم کھانا مل جائے گا، اور ٹھیک ہے نا، مرد ہے نا۔ لیکن رولا ہے عورت کا اور لڑکی کا، وہ لڑکی کدھر جائے گی؟ یہ کبھی سوچا آپ حضرات نے؟ کبھی سوچا ہو؟ ہمارے بڑے بڑے مخیر حضرات ہیں، ایسے مخیر ہیں، یقین جانے، جو ایک مخیر ایک پیر کو پال رہا ہے، اور اس پیر کا جو خرچہ ہے نا، کوئی 1 کروڑ روپیہ اس کا مہینے کا خرچہ ہے، تو وہ ایک ہی بندہ اٹھ کے نا اس پیر کو پال رہا ہے۔ تو کبھی ان چیزوں کی حساس مسئلے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو کہتے ہیں سلگتے مسائل، یہ سلگتے مسائل ہیں معاشرے کے، جن کی طرف کبھی کسی نے توجہ نہیں دی۔ تو بڑی دیر کا میرے نا ایک ذہن میں تھا کہ یار کوئی ایسا نا طالبات کے لیے کوئی ایسا مدرسہ یا ادارہ، یا مطلب کوئی ایسا کوئی چیز ہونی چاہیے کہ جہاں پہ کم از کم یہ 9 مسلمہ خواتین جو ہیں، چاہے وہ عیسائیت سے کنورٹ ہوتی ہیں یا ہندوازم سے کنورٹ ہوتی ہیں، آپ کے تھر پارکر ہے، یہاں سندھ کا علاقہ ہے، بہت ہندو ہے، آپ تھر پارکر چلے جائیں، عمر کوٹ چلے جائیں، تو آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے آپ ہندوستان آ گئے ہیں، جا بجا مندر نظر آئیں گے، ہندو ہی ہندو۔ تو کئی ہندوز مسلمان ہوتے ہیں، اب عاجز کے ہاتھ پر ہندو بھی مسلمان ہو چکے ہیں، تھر پارکر کے کئی ہندو مسلمان ہو چکے ہیں الحمدللہ۔ تو یہ میں اصل میں یہ ساری چیزیں اپنی فضیلت بیان کرنے کے لیے نہیں، میں ایک چیز کی طرف روشنی ڈالنا چاہ رہا ہوں، توجہ دلانا چاہ رہا ہوں۔ تو بھائی میرے گزارش یہ ہے کہ ان 9 مسلم مردوں کا اور عورتوں کا آپ لوگوں نے کچھ سوچنا ہے۔ وہ لڑکی ہے، وہ مسلمان ہو جاتی ہے میرے بھائی، وہ کہاں پہ رہے گی؟ وہ اگر کنواری ہے تو اس کی شادی کا مسئلہ ہے، وہ اگر طالبہ ہے تو اس کی تعلیم کا مسئلہ ہے، اس کے نان نفقے کا مسئلہ ہے، اگر وہ شادی شدہ تھی، اس کے بچے ہیں 2-3، تو اس کا شوہر اس کو طلاق دے گا، اس کو گھر سے نکال دے گا، کہاں پہ جا کے رہے گی؟ بتائیے نا۔ اگر وہ بیوہ ہے تو اس کو وہ کہاں پہ رہے گی؟ بڑے واللہ میں بڑے ایسی خواتین کو جانتا ہوں کہ جو بچوں والی ہیں، خجل اور خوار ہو رہی ہیں، ادھر ادھر بیچاری ٹھوکریں کھا رہی ہیں۔ ایک آدھ دفعہ ہوا کہ انہوں نے مجھے رشتے کا بولا، تو میں نے رشتہ بھی ایک 2 جگہ ہی، مجھے نہیں اتنی پتہ نہیں تھا، تو میں نے کروا دیا، بیچ میں پڑا، لیکن آگے سے وہ لڑکے بدتمیز نکل آئے۔ بڑے مسئلے ہیں بھائی، بہت مشکل ہے بابا جی، بڑے مسئلے ہیں، بے شمار مسائل ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، ہمارے توجہ پتہ نہیں ادھر ادھر کے کاموں میں پڑی رہتی ہے، ہم پتہ نہیں کیا لوگ ہیں، ہم پتہ نہیں قسم سے کیا چیزیں ہیں۔ ابھی میں نے ارادہ کیا اور اعلان بھی کیا، میری ٹک ٹاک کے اوپر ویڈیو بھی شاید آپ لوگوں نے دیکھی ہو۔ ایک منٹ ہے، ذرا انہوں میں بلاک کرنا، ذرا بندیاں نا، کیونکہ انسان نہیں بھائی، یہ میری لائف جو ہوتی ہے نا انسانوں کے لیے، انسانوں کے یہ
یار موڈیریٹر صاحبان میوٹ نہ کیا کریں، پہلے بلاک کرنا ہے پھر میوٹ کرنا ہے، ترتیب قائم رکھنی ہے. بوٹا صاحب میں لگتا ہے وہ کر رہے ہیں، پہلے بلاک کرنا ہے میوٹ بعد چ کرنا میوٹ بات ہے، دو کام کرنے، ترتیب قائم رکھنی ہے. تھی پہلے ہی میوٹ کر دیو گے نا تو کام خراب ہو جائے گا، وہ بندہ تے تھوڑی دیر سے غائب ہو جائے گا، انہیں پھر آ جانا نویں آئی ڈی بنا کے. انج نہیں، طریقہ قائم جہاں تمہیں پتہ ہونا چاہیے. اچھا اتنی زبردست بات میں کر رہا ہوں، ابھی میری بات کمپلیٹ بھی نہیں ہوئی. تو پھر میں نے پھر ارادہ کیا، پہلے بھی کیا تھا 4-5 سال پہلے، تو وہ پھر شیطانی سرکار نے کیس کروا دیے میرے اوپر اتنے سارے، تو ان میں پڑا رہا. تو میں نے کہا جی میں طالبات کے لیے نا کوئی ایسا ادارہ بناؤں گا ختم نبوت کا، جس میں کام ہوگا، ہم ان کو درس نامی پڑھائیں گے، ان طالبات کو حافظہ بنائیں گے، قاریہ بنائیں گے، دنیا کی تعلیم بھی ہم پڑھائیں گے انشاءاللہ، ایم اے تک تعلیم دیں گے انشاءاللہ، ان کی کفالت بھی کریں گے، ان کو سر چھپانے کی جگہ بھی دیں گے، ان کی شادی بیاہ کے بھی ذمہ دار ہوں گے انشاءاللہ عز و جل. نیت تو کر لی ہے نا. دیکھو بندے کی جو سوچ ہوتی ہے نا، سوچ اس کو بڑا بناتی ہے، بندہ نہیں بڑا ہوتا، کم از کم سوچ بڑی رکھے. میں چھوٹا آدمی ہوں، میرا دامن اتنا نہیں ہے میرے بھائی، وہ کم از کم میں سوچ تو بڑی رکھ سکتا ہوں کہ نہیں، کہ سوچ پر بھی پابندی آ گئی ہے کہ بھائی تم نے سوچ ایسی کیوں رکھی. ہاں جی پیور لو بھائی، میں غلط تو نہیں کہہ رہا کچھ؟ نہیں جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. تو یہ ہے کہ میری سوچ تو ہے، اب مالک جانے مالکوں کا کام ہے، کریں نہ کریں اس میں مجھے نہیں. کم از کم کل قیامت کے دن جب کوئی لائن لگی ہوگی تو علماء اکرام کو اللہ اور اللہ کے رسول